अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अभी मैं एक कंप्लीट उर्दू नावल स्टार्ट करने लगी हूँ। तो अगर आपको ये वाला नावल पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। मुकम्मल उर्दू नावल। वह गर्मियों की एक इंतहाई तूफानी रात थी। तेज़ आंधियों के झक्कर और मूसलाधार बारिश, बादलों की दिल दहला देने वाली घन गरज और बिजली की कान फाड़ देने वाली कड़क आवाज़। हानपुर के नवाही गांव में वाक़या हुए किनार पर मुश्तमिल अच्छा खासा बड़ा सा घर था। पलस्तर शुदा 4 अदद कमरों से मुंसलिक वाशरूम्स, बड़ा सा बावर्चीखाना, अलबत्ता वसी व आरिस्तेन अभी तक कच्चा था, जिसमें मूसलाधार बारिश का पानी पड़ता जा रहा था। इन दोनों मियाँ बीवी की जंग जोरों पर थी। तुम अभी इसी वक्त मुझे तलाक दे दो घटिया आदमी, मैंने पता नहीं तुम्हारे साथ 3 साल कैसे गुजार लिया। सादिया हलक के बला चलाई थी। तुझे नहीं पता, लेकिन मुझे पता है हराफा औरत के वो 3 साल कैसे गुजारे तूने, क्योंकि मैंने झीला है तेरे जैसा जहन्नमी अजाब। शायद कौन सा काम था। वह बरामदे के स्तून के गिर दोनों हाथ बांधे अंदर और बाहर दोनों तरफ की घन गरज सुन रही थी। मैं जहन्नमी हूँ तो तुम कौन सा स्वर्गवासी हो। इस धरती पर शैतान का दूसरा रूप हो तुम। सादिया ने अपने कपड़े, जूते और दीगर साजो सामान बैग में बना शुरू कर दिया था। आज आखिरी बार देखी है मैंने तेरी काली शक्ल। आज के बाद मेरे घर की तरफ आई तो हाथ पांव तोड़ दूंगा तेरे। शायद ने उसका बैग उठाकर बाहर पानी पड़े हुए सेह में फेंका था। दो मुझे तलाक। सादिया घुराते हुए उसके पीछे बाहर आ गई और शायद ने एक लम्हे में उस पर 3 हरफ भेजे थे। वो सतून के साथ खड़ी सहमी हुई नजर से इन दोनों की तरफ अपने कपड़े, जूते और दीगर साजो सामान बैग में बनना शुरू कर दिया था। आज आखिरी बार देखी है मैंने तेरी काली शक्ल। आज के बाद मेरे घर की तरफ आई तो हाथ पांव तोड़ दूंगा तेरे। शाहिद ने उसका बैग उठाकर बाहर पानी भरे सिए में फेंका था। दो मुझे तलाक। सादिया घुराते हुए उसके पीछे बाहर आ गई और शाहिद ने एक लम्हे में उस पर 3 हरफ भेजे थे। वह सतून के साथ खड़ी हुई सहमी हुई नजर से इन दोनों की तरफ देख रही थी। अपनी बेटी को भी साथ लेकर जा। शाहिद ने उसे बाजू खींचकर सादिया के पीछे दिखा दिया। ये तुम्हारा भी खून है खुदगर्ज इंसान। सादिया उसे वापस शाह की तरफ दिया। मैं तुम्हारे बाप का नौकर नहीं हूँ जो तेरी इस पैदा करदा नहुसत को संभालता फिरो। शाहिद ने चीखा कहा, तुम्हारे बिना ही पैदा नहीं कर दी मैंने ये नहुसत बेहुदा आदमी। सादिया ने अपना बैग उठाकर सेह में खड़ी हुई गाड़ी की डिग्गी में फेंका था। मैं उसे नहीं रखूंगा। शाहिद ने उसे दोबारा सेन की तरफ दिखा दिया था। मेरी बिला से ना रखो। सादिया ने नफरत से कहते हुए गाड़ी स्टार्ट कर दी और वह बिलक बिलक कर रोती हुई उसकी गाड़ी के पीछे बाहर तक आई थी और शायद ने पीछे से जोरदार आवाज से दरवाजा बंद कर दिया था। बादल एकदम गरजा था, साथ ही बिजली कड़क कर पूरे आसमान रोशन कर गई थी। माँ, वो खौफजदा होकर चीखे मारती सादिया की गाड़ी के पीछे भागी, लेकिन वो फरौन की फरहोनियत को भी मार देती हुई अपनी गाड़ी भिगा कर ले गई। वो उल्टे कदमों वापस घर की तरफ भागी, लेकिन दरवाजा बंद। मसासा शायद को आवाजें देते वो अपने नन्हे नन्हे हाथों से दरवाजा बजा रहे थे। बादल ना जाने उसके गम में इस कदर रो रहे थे, बिजली ना जाने उसके दुख पर इतनी कहर बरा थी। दरवाजा बजाते बजाते वो थक गई तो दीवार के साथ ही कोने में सिमट कर बैठ गई। सुबह के करीब जाकर तूफान का जोर टूटा। खेतों पर जाने के लिए जब शाहिद ने काकर दरवाजा खोला तो वो दीवार के साथ ही गिरी सो रहे थे। 3 साला मरियम सदब, माजूर, पागल, नाकारा। सादिया रहीम जारहान की रहायशी थी, जबकि शाहिद हानपुर का रहने वाला था। सादिया अपनी 5 बहनों में ना सिर्फ सबसे खूबसूरत थी बल्कि ज़हीन भी थी। बीए करने के बाद उसने अपने माँ बाप से जिद करके इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर में एमए पॉलिटिक्स साइंस में दाखिला ले लिया। वहाँ उसकी मुलाकात आसफ मुर्तजा से हुई। वो सियासी असर रसूख रखने वाले बड़े ऊंचे खानदान से ताल्लुक रखता था। सादिया और आसफ एक दूसरे के करीब आ गए, लेकिन सादिया के माँ बाप ने उसका एमए मुकम्मल होते उसकी शादी शाहिद के कजन से कर दी थी, जो हानपुर में 5 एकड़ जमीन का मालिक था। पहले दिन से सादिया और शाहिद की आपस में न बनी। आए रोज लड़ाइयाँ, आए रोज झगड़े, दंगा फसाद, गालम गलोच। उनकी आपस की इस बेकार के दौरान मरियम इस दुनिया में आ गई। पहले दिन से इन दोनों के लिए रहमत की बजाय नहुसत थी। सादिया ने कभी दिल से उसे अपनी औलाद तस्लीम नहीं किया, लेकिन उसे प्यार से गोद में भी नहीं उठाया। कभी मोहब्बत उसका माथा नहीं चुमा, बस हर वक्त उसे बेजार ही रहती। यही हाल शाहिद का था। उसे तो शायद अपनी बेटी का नाम भी नहीं पता था। मरियम 2 साल की हुई तो आसफ दोबारा सादिया की जिंदगी में चलाया। उसने अपने बाप की सीट पर एमएनए का इलेक्शन लड़ा था और जीत गया था। उसे शादीशुदा और एक बेटे का बाप होने के बावजूद सादिया को प्रपोज कर दिया। सादिया तो पहले ही नाक तक बड़ी बैठी थी। उसे मरियम समेत हर चीज को ठोकर मारी और इस तूफानी रात में शाहिद से तलाक लेकर आसफ के पास चली आई। इद्दत खत्म होते ही इन दोनों ने शादी कर ली और शाहिद ने कुछ दिन तो मरियम को जिला, फिर उसे
اس کی نانی کے پاس چھوڑ گیا۔ چند دن بعد نانی چل بسی اور سعادہ کے اکلوتے بھائی نے اسے واپس خانپور بھجوا دیا۔ جب تک شاہد کی ماں زندہ رہی، مریم کو جیسے تیسے سنبھالتی رہی، اور جب دم توڑ گئی تو شاہد کی دوسری شادی کر کے مریم کو اس کی دوسری بیوی کی گود میں ڈال کر خود موت کی نیند سو گئے۔ شاہد کی دوسری بیوی کا نام سائمہ تھا اور وہ سعادہ سے بھی 4 ہاتھ آگے تھی۔ وہ بلا کیوں سنبھالتی اپنی گود میں پڑا ایک معذور اور ناکارہ وجود۔ اس نے کبھی مریم سے گالی اور تھپڑ کے بغیر بات نہ کی، ہفتوں تک اس کے کپڑے نہیں بدلتی تھی۔ اوپر تلے اس کے اپنے 3 بچے ہو گئے تو اس کی توجہ مریم پر سے بالکل بھی ختم ہو گئی۔ وہ صبح آنکھ کھولنے سے لے کر رات کی سیاہی پھیلنے تک گاؤں کی کچی دھول اڑاتی گلیوں میں آوارہ گردی کرتی رہتی ہے۔ گاؤں کے بچے اسے تنگ کرتے، گالیاں دیتے، اس کے سپا مٹی ڈالتے، اس کے ساتھ مار پیٹ کرتے، لیکن شاہد نے کبھی دھیان نہ دیا۔ وہ ذرا بڑی ہوئی تو اسے چوری کی عادت بھی پڑ گئی۔ شاہد کو آئے روز اس کی شکایتیں ملتی اور وہ اسے روئی کی طرح دھنک کر رکھ دیتا۔ اس کے چہرے اور جسم پر زخموں کے نشان دائمی ہوتے چلے گئے۔ شاہد کی مارے کھا کھا کر وہ ڈھیٹ ہو گئی اور عمر کے 10ویں سال کو پہنچی تو اس کی اپنی ماں کی طرف بھی قبت نکالنا شروع کر دیا تھا۔ حسین سے حسین تر ہوتے چلی گئی تھی اور شاہد اور سائمہ کی مصیبتوں میں اور اضافہ ہو گیا۔ آئے روز اسے کسی نہ کسی کے چنگل سے چھڑوا لاتے، آئے روز وہ کہیں نہ کہیں سے بنا دوپٹے کے ننگے سر برآمد ہوتی رہتی، آئے روز اس کی قمیصوں کے بٹن ٹوٹے ہوئے ملتے۔ سائمہ کبھی اس کی قمیصوں کے گلے اور گھیرے آگے سے رفو کرتی اور کبھی پیچھے سے۔ بہت بار شاہد نے اس کے پاؤں میں لوہے کی زنجیریں ڈالی، لیکن بے سود۔ ٹہنوں پر سے گوشت چھل جاتا اور خون رسنے لگتا اور وہ رو رو کر پورا گھر سر پر اٹھا لیتی۔ وہ گرمیوں کے ایک چلچلاتی ہوئی دوپہر تھی، گرم لوگ کے تھپڑے چہروں کو جھلسا رہے تھے۔ آموں کا موسم اپنے عروج پر تھا۔ وہ پیلے پیلے آموں سے لدے ہوئے بلند و بالا درختوں کی چھاؤں کسی جنت کی طرح تھی۔ بڑی مشکل سے اس نے پتھر اور لکڑیاں مار مار کر ایک بڑا سا پیلا سا آم نیچے گرایا اور اسے لے کر کھانے کے کی طرف آ گئے۔ پہلے تو اسے کھا کر ٹھنڈے ٹھار پانی سے دھویا اور پھر ٹانگیں پانی میں لٹکا کر بیٹھ گئے۔ اس کا اسکارف نہ جانے کہاں گر گیا تھا۔ کھالنے کی ایک طرف نو کے درختوں کی قطاریں تھی اور دوسری جانب گندم کے وسیع و عریض کھیت ہے جہاں گندم کی کٹائی ہو رہی تھی۔ ابھی کچھ ہی دیر گزری کہ کھیتوں سے ایک آدمی اٹھ کر اس کے پاس چلا آیا۔ کیا کر رہی ہے؟ وہ باغور اس کو دیتا اور بولا۔ مریم بس زور سے ہنستی۔ اس آدمی نے ایک اور آم توڑا اور اس کے پاس آ کر بیٹھا۔ اور لے گی؟ اس نے مریم کو آم دکھا کر للچایا تھا۔ وہ فوراً اس کے قریب ہو گئی۔ وہ آدمی دھیرے دھیرے اس کی کمر پر ہاتھ پھیرنے لگا۔ مریم پوری طرح آم کھانے میں مگن تھی۔ کمر سے ہوتے ہوئے اس کے ہاتھ مریم کی گردن تک پہنچ گئے۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنے انسان ہونے کی آری ہاتھ بھی پھیلانگ جاتا، درختوں کے جڑ سے شاید اپنی ریڑھی پر چارہ رکھے نمودار ہوا تھا۔ اسے دور سے ہی مریم کو دیکھ لیا تھا۔ اوئے کیا کر رہا ہے؟ وہ بھاگتا ہوا خالے کی طرف آیا تھا اور شاہد بھائی میں تو شاہد کے پیر در پہ مکو نے اسے بکھلا دیا تھا، کتے ذلیل۔ شاہد اسے گالیاں دے رہا تھا۔ شاہد بھائی اس کی کمر پر بچھو چڑھ گیا تھا، میں تو بس وہ اتار رہا تھا۔ وہ آدمی بامشکل اس کے چنگل سے نکل کر کھیتوں کی طرف بھاگ گیا اور تو آوارہ لڑکی شاہد کے زوردار تھپڑ دے وہ گھراب سے خالے میں گر گئے تھے۔ بے ذریعہ اسے دھکیلتے ہوئے وہ گھر لے کر آیا تھا۔ سائمہ سائمہ وہ بکھلا کر اندر نکلی۔ میرے منہ پر کالک مل دے گی یہ ایک دن، باندھ کر نہیں رہ سکتی اسے۔ 2-3 سائمہ کے تھپڑ بھی ٹھیک ہی، میں کیا کروں؟ کہاں تک اس کمینی کے پیچھے بھاگو؟ سائمہ الٹا اس پر برس رہی تھی۔ آئندہ یہ مجھے باہر نظر آئی تو اس کے ساتھ تیری بھی ٹانگیں توڑ دوں گا۔ وہ بکتا ہوا جھکتا ہوا اندر چلا گیا اور یہ اہتمام نہیں تھا۔ وہ بڑی ہوتی جا رہی تھی اور خوبصورت ہوتی جا رہی تھی۔ وہ دسمبر کی ایک دھند آلود خنک سی شام تھی۔ آسمان پوری طرح دھند اور بادل سے گھرا ہوا تھا۔ سائمہ چولہے کے پاس بیٹھی روٹیاں پکار تھی۔ اس کا چھوٹا بھائی علی کچھ دنوں کے لیے اس کے پاس رہنے آیا تھا۔ علی 3 بھائیوں اور 5 بہنوں میں سب سے چھوٹا تھا۔ نہ دل لگا کر پڑھائی کی اور نہ ہی کوئی کام دھندا کیا۔ غلط صحبت میں پڑ کر چوری چکاریوں پر لگ گیا۔ اس کی وجہ سے آئے روز پولیس کے گھر کے چکر کاٹتی ہے۔ سو تنگ آ کر دونوں بھائیوں نے اسے نکال باہر کیا۔ آپا قسم سے جانور جیسا سلوک کرتے ہیں دونوں بھائی میرے ساتھ۔ حالدہ بابی نے پچھلا پورا ہفتہ مجھے روٹی نہیں دی، 1 روپیہ نہیں ہے میری جیب میں۔ وہ اپنے دکھڑے رو رہا تھا اور سائمہ نے گرم گرم روٹی اور آلو گوشت کا شوربہ اس کے آگے رکھ دیا۔ دیکھ علی، نکٹھوں کو کوئی بھی ساری عمر نہیں کھلاتا اور تم کون سا فرشتہ ہے؟ اگر اماں سے وعدہ نہ کیا ہوتا تو میں تجھے کبھی یہاں پر نہ آنے دیتی۔ اب تیرے پیچھے پولیس یہاں آنا شروع ہو جائے گی۔ سائمہ نے کہا تو آپا جیسے اسلم بھائی اور نواز بھائی نے مجھے گھر سے نکال دیا ویسے تم بھی نکال دے۔ علی کا غصہ آ گیا تھا۔ علی اس گھر میں تیرا حصہ ہے، کیس کر اپنا حصہ مانگ۔
सामा ने उसे उकसाया, कैसे कर दूं कि शनाख्ती तो बना नहीं अभी। अली तड़क दिया था, आजकल क्या करता है तू? सामा ने पूछा। लियाकतपुर के एक चौधरी साहब के यहाँ उनकी जमीनों का हिसाब किताब देता हूँ। उसे फर्ज से झूठ बोला, हिसाब किताब? 5 जमातें पूरी पढ़ी नहीं है तूने और तू हिसाब किताब देता है? सामा को उस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं था। उससे पहले कि अली कुछ कहता, बैरूनी दरवाजा जोरदार आवाज के साथ खुला और शायद मरियम को गर्दन से जकड़े हुए अंदर डाल हुआ। उसके हाथ में एक मोटी सी छड़ी थी जिससे वो इसे जानवर की तरह मारा था। मरियम की चीहे दिल दिला रहे थे। उसकी कमीज जगह जगह से फटी हुई थी और चेहरे पर बाजू पर जा बजा नीले और सुरा निशान पड़े हुए थे। आज फिर वो किसी की हवस का निशाना बनते बनते बच गई। इस नहुसत को तो आज जड़ से ही खत्म कर दूंगा मैं। शाहिद ने उसे सीने में धिक्का देकर एक तरफ पड़ी हुई कुल्हाड़ी उठा ली। शाहिद भाई छोड़ें, छोड़ें। अली और सामा ने बामुश्किल उसका हाथ रोका। या मेरे मौला, किन पापों की सजा है ये? मरती भी नहीं है कि छूट जाए। उसे कोसते देते हुए शाहिद ने गंदे से पकड़ा और घसीटते हुए छत पर बने मिट्टी और गाड़ी के छोटे से कमरे में फेंककर बाहर से कुंडे लगा दी। उसे कोई बाहर नहीं निकालेगा, ना उसे रोटी देनी है, मर जाने दे उसे। सामा से कहते वो अंदर चला गया था। पता नहीं ये अजाब कब छूटेगा मेरी, कब जान छोड़ेगा हमारी। सामा सुस्ती पड़ी थी। अली चुपचाप रोटी खा लेने लगा। पूरी रात गुजर गई। अगला दिन भी गुजर गया। वो भूख की शिद्दत से मरने वाली हो गई थी। दरवाजा बजा बजा कर उसने पूरा घर सर पे उठाया हुआ था। उसकी दिल दोस्त चीहे पूरे सहन में गूंज रहे थे। आपा उसे रोटी तो दे दो, भूख से मर जाएगी वो। अली उसका रोना बर्दाश्त नहीं होता। मर जाने दे, जान छूटे। सामा पत्थर हो गई। आपा कुछ तो खुदागा खौफ कर, तेरे अपने बच्चे भी हैं। अली को उस पर तरस आ रहा था। सामा चुपचाप अपना काम करती रही। आहर अली की बात होगी। वो सीना चाहकर ऊपर आया और दरवाजे की कुंडी खोल दे। उसको देखकर एकदम चुप हुई थी। जगह जगह से फटे हुए कपड़े, उन पर जा बजा लगा हुआ खून। वो शायद सर्दी की शिद्दत से सारी रात उल्टियां भी करती रहती। अली को उस पर बेपना तरस आया था। वो उसको लेकर नीचे आ गया और वॉश बेसिन के सामने खड़े होकर उसका मुंह हाथ दबाया। आपा उसके कपड़े बदलवा दे। उसने साइमा से कहा, तुझे उसकी फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं है, उसका बाप अभी जिंदा है। साइमा ने कहा, हाँ देखा है मैंने उसका बाप, जिसने मार मार कर ये हाल कर दिया, जिसे एहसास रखने की उसकी बेटी 2 दिन से भूखी है। अली उस पर चढ़ दौड़ा। साइमा ने उसे घुरते हुए मरियम को कपड़े बदलवा दिए। अली ने पहले तो नीचे से एक चापाई ले जाकर ऊपर कमरे में बिछाई, फिर उस पर गदा डाला और फिर मरियम को कमर में लिपेट कर दोबारा ऊपर ले आया। वो थर थर कांप रही थी। उसे बिस्तर पर लटाकर वो दोबारा नीचे आया। कटोरी में सालन निकाला, छावी में रोटी रखी और साथ पानी का गिलास लेकर ऊपर आ गया। ले खा। उसने खाना मरियम के सामने रखते हुए कहा था और पूरी रोटी उठाकर दांतों से कुतरना शुरू हो गई। अली को एक बार फिर उस पर तरस आया। उसे रोटी तक खानी नहीं आती थी। रुक, ऐसे नहीं खाते। अली ने उसके लिए लुकमा बनाया और शोरबे में भिगोकर उसकी तरफ बढ़ा दिया, जिसे उसने मुंह खोलकर अंदर का लिया था। अली धीरे धीरे उसके लिए लुकमे बनाता जा रहा था। अली उसका बेहद ख्याल रखने लगा। उसने मरियम को हाथ मुंह धुलवाना सिखाया, रोटी खाई, स्कार्फ लेना सिखाया, अपने छोटे छोटे काम खुद करने सिखाए। मरियम को सिर्फ तवज्जो मोहब्बत की कमी थी और अली ने वो कमी पूरी कर दी। धीरे धीरे मरियम उसकी तरफ माइल होती चली गई और वो जो कहता फौरन मान लेती और वो जैसे कहता चुपचाप सर झुका देती। वो जिस काम से रोता उसी काम से रुक जाती है। सिर्फ अली के समझाने पर उसने घर से बाहर निकलना भी बहुत कम कर दिया था। शायद ने सूखा सांस भरा था, लेकिन साइमा वो ठटक रही थी। उसे मालूम था उसका भाई कोई फरिश्ता नहीं था। वो वाकई कोई फरिश्ता नहीं था। वो मार्च का एक रोशन दिन था जब वो मरियम को बड़ी नहर की सैर करवाने ले आया। ठंडी ठंडी हवा के झोंके नहर के किनारे आगे सफेदे के दरख्त से छेड़छाड़ कर रहे थे। सूरज की तमाजत बहुत ही दिलफरेब थी। मरियम खुशी से झूमते हुए नहर के किनारे उगी हुई घास पर भाग तोड़कर खेलने लगी। अली को एक कॉल आई थी और वो अपना मोबाइल कान से लगाए हुए नहर के पुल पर चला आया। हेलो, उसने कहा, कैसा है शहजादे? दूसरी तरफ से आवाज आई थी। फिट फाट, मुझे और कितनी देर छुपना है? उसने पूछा। जब तक शाहिद भाई कहेंगे, दूसरी तरफ वाले ने कहा था। 2 महीने तो हो गए हैं। उसने बेजारियत से कहा। समझने का केस है काके, थोड़ा धीरज रख, दूसरी तरफ वाले ने कहकर लगाया था। अली ने कुछ देर उससे बात करके कॉल काटी और मरियम की तलाश में इधर उधर नजरें घुमाई। वो उससे जरा दूर सब्ज घास पर एक दरख्त के तने से टेक लगाए बैठी थी। उसकी गोद सफेद रंग के छोटे छोटे
फूलों से भरी हुई थी। स्कार्फ ना जाने कहाँ था। कान तक आते हुए स्याह बाल हवा के झोंकों से इधर उधर उड़ रहे थे। सूरज की सुनहरी किरणों ने उसके हसीन चेहरे को हसीन तरह बना दिया था। वो खुद में मगन मसलसल मुस्कुरा रही थी। अलगी पलके ना झपक सका, बस उसका देखता रह गया। फिर धीरे से चलता हुआ उसके करीब आया और उसके ऐन सामने बैठकर अपनी हथेली उसके आगे कर दी। एक मुझे दो, उसने कहा, और मरियम ने मुस्कुराते हुए एक फूल उसकी हथेली पर रख दिया, जिसे उसने मरियम के एक कान पर सजा दिया। एक और दे, उसने फिर कहा, और मरियम का दिया हुआ दूसरा फूल उसके दूसरे कान में सजा दिया। और दे। उसके इतने करीब हो गया कि मरियम के सांसें उसे अपने चेहरे पर महसूस होने लगी। मरियम ने एकदम अपनी झोली उसकी तरफ उछाल दी। उसने धीरे से अपने लबों से उसकी आंखों को छुआ और फिर उसके गालों को और फिर उसके होंठों को और फिर बेखुद होकर उसकी गर्दन चूमता चला गया। मेरी रानी, उसने मरियम को गले से लगाया था और ये तो बस शुरुआत थी। उसके बाद अली ने अपनी हवाशात की तस्कीन के लिए एक चोर दरवाज़ा खोल लिया। वह मरियम के लिए इंतहाई रहम दिल और मेहरबान होता चला गया। बस एक सुरख गुलाब और बस चंद चमकीली चूड़ियाँ, बस एक सस्ता सा हार, बस रोटी का एक लुकमा, बस एक बड़ा सा कुआं और बस एक रंग बिरंगी आइसक्रीम कोन, बस थोड़ी सी मूंगफलियाँ, बस भरी नहर की सैर, बस चंद सरगोशियाँ जो उसे समय में नहीं आती थी, और वो दो खूबसूरत लफ्ज, मेरी रानी। वह इतने में ही अपना आप उसके हवाले कर देती। अली उसे गले से लगाता, उसके गाल चूमता, उसे प्यार करता। उसके लिए मरियम एक जागीर की तरह हो गई थी। वो मई की एक हब्बत ज़दा रात थी। प्यास की शिद्दत से साइमा की आंख खुल गई। उसका गला खुश्क हो रहा था। पूरे सेन में एयर कूलर के चलने की आवाज़ आ रही थी। कुछ फासले पर रखे हुए कूलर से पानी पीकर जब वो अपनी चारपाई की तरफ वापस आई तो यकदम ठठक सी गई। मरियम का बिस्तर खाली था। उसके होश उड़ गए। अली छत पर पंखा लगा कर सोता था। वो अपना दुपट्टा उठाते हुए ऊपर आ गई। अली का हाली बिस्तर उसके रेह से उसान भी हटा कर गया। वो धीरे से छत पर बने हुए इकलौते कमरे की तरफ आई और बंद दरवाजे की दराज से अंदर झांका। अंदर का मंजर उसकी रूह खींचने के लिए काफी था। मरियम समीपा दीवार से टेक लगाए बैठी थी। उसका स्कार्फ दरवाजे में पड़ा हुआ था। अली ने शर्ट उतारी थी। उसकी दोनों कलाइयां अपने हाथों में जकड़े दीवाना हुआ उसके गर्दन को चूम रहा था। मरियम की आंखें बंद थी और धड़कनें अथल पथल होती। सामा की छठी काफी दिनों से उसे खबरदार करती और वो जोर से दरवाजा बजाकर नीचे आ गई, लेकिन पूरी रात सो ना सकी। सुबह होते ही वह मरियम को गांव की एक बूढ़ी दाई के पास ले आई और उसे मन गढ़ कहानी सुनाकर मरियम को उसके साथ अंदर भेज दिया। कुछ देर बाद ही दाई ने बाहर आकर बताया कि अभी तक सब ठीक है। सामा की जान में जान आई। वह रास्ते में मरियम के कपड़े फाड़ते हुए उसे घर लेकर आई और शाहिद के सामने खूब वलवला किया। बच्चों की धुनाई की, बर्तन उठा उठा कर तोड़े और आहर में रो रो कर अपना सर पीटने लगी। अली 2 दिन के लिए लियाकतपुर गया हुआ था। हुआ क्या है? शायद एकदम भुखला गया। तुझे रब का वास्ता, शायद उसे कुछ दिनों के लिए उसकी माँ के पास भेज दे। मैं तंग आ गई उसे। मेरी अपनी तबीयत ठीक नहीं रहती। ये देख मेरे जुड़े हुए हाथ, उसे कुछ देने के लिए यहाँ से दफा कर दे। वह खूब चीहो पुकार करती। शायद ने मजबूर होकर उसे कुछ दिनों के लिए रहीम जारहान भेज दिया। 2 दिन बाद अली वापस आ गया। पूरा घर छान मारने पर भी उसे मरियम ना मिली तो साइमा के पास चला आया। मरियम कहाँ है आपा? उसने पूछा। उसे उसकी माँ ले गई। साइमा ने स्पॉट लहजे में कहा था। वो हाली हाली नजर से ऊपर छत पर बने मट्टी और गाड़ी के छोटे से कमरे को देखता रह गया। सादिया मुर्तजा पिछले 3 सालों से रहीम जारहान के एक हल्के की MPA थी, जबकि उसका शोहर मीर आसम मुर्तजा वहां का MNA था। आसफ का आबाई घर रहीम जारहान के एक नोहाई इलाके में था, जहां उसकी पहली बीवी की हुक्मरानी थी। सादिया को उसने शहर में एक अलग बंगला लेकर दिया था। वो खुद भी ज्यादातर शहर में ही रहता था। सादिया से उसके 2 बच्चे थे, मायरा और समरान। मरियम के रहीम यार आने पर पहले तो वह खूब फनकारी और फिर उसे दूसरी मरतबा मौजूद एक इंतहाई पूर आसाइश कमरे में बंद करके एक मुलाजमा मुश्किल तौर पर उस पर मुसल्लत कर दी। वो उसे 3 वक्त का खाना उसी कमरे में दे जाती। उसके कमरे को 24 घंटे लॉक लगा रहता। सादिया उसे एक लम्हे के लिए भी कमरे से बाहर नहीं आने देती। उसे सवाई आसफ के किसी को भी मरियम की आमद के बारे में नहीं बताया, अपने दोनों बच्चों को भी नहीं। मरियम सुबह उठी, नाश्ता करती और फिर देर तक टीवी देखती रहती। दोपहर का खाना खाती और सो जाती। शाम को उठती और फिर टीवी, रात का खाना और फिर टीवी, और टीवी देखते देखते सो जाती।
सादिया उसकी शक्ल तक देखने की रवादार नहीं थी। वो बस उसे एक कमरे में बंद करके अपने फर्ज से सबकदोश हो गए थे। मरियम ने उसे पिंजरे में 2 माह गुजारे। मसलसल तन्हा रहने से वो पूरी तरह से नफ्सियाती दबाव का शिकार हो गई। बोलती सुनती तो पहले ही नहीं थी, अब हर वक्त अजीबोगरीब शक्लें बना बनाकर ऊट पटांग हरकतें करती रहती। पहले तो सिर्फ ज़हनी माजूर थी, वहां आकर बिल्कुल ही पागल होगी। उस दिन भी सादिया और आसफ ने अपने बंगले पर एक इंतहाई शानदार डिनर पार्टी का इंतजाम किया था। सियासी असर रसूख रखने वाले सभी मर्द व ख़वातीन वहाँ पर मौजूद थी। सुबह से लेकर शाम तक सभी मुलाजमें पार्टी के इंतजाम करने में लगी हुई थी। मरियम को सुबह का नाश्ता पहुंचाने के बाद ना तो किसी को दोपहर का खाना दिया और ना ही शाम का। रात 10 बजे वह भूख से आधी मरी हो गई। पहले तो कमरे में बैठी शोरो गू करती रही थी और फिर उठकर दरवाजे तक आई। मुलाजमा जल्दी में सुबह नाश्ता देने के बाद दरवाजा लॉक करना भूल गई। उसे जोर लगाया तो दरवाजा खुल गया। वो जोर से हंसती हुई नीचे आ गई। डिनर का इंतजाम वसी व अरीज लाउंज में किया गया था। एक तरफ लगी गर्मा गर्म खाने की मेज़ें देखकर वह नदीदों की तरह उसकी तरफ दौड़ पड़ी। गरम गरम चावलों की डिश में यूं ही हाथ मारा और चावल उठाकर मुंह में लिया। मुंह जल गया। चीख मारते हुए पानी का जग उठाया और मुंह से लगा लिया। वो बारी था, छलांग की आवाज से टूट गया। सादिया समेत सभी मर्द व ख़वातीन उसकी तरफ मतवज्जो हुए थे। मैंने तुम्हें कहा था ना कि उसे ऊपर बांध कर रखना। वह एकदम पास करीब मुलाजमा पर बरस पड़े। जाओ उसे ऊपर लेकर जाओ। मुलाजमा से कहते हुए वो पास करीबी ख़वातीन की तरफ मरी। मेरी मुलाजमा की बेटी है ये, माजूर और पागल। मुझे कहती है मैडम साथ ले आया करो, तो मैंने कहा कि ले आया करो। जमाना भी तो बहुत खराब है ना, जवान बेटी घर अकेली नहीं छोड़ी जाती। उसने जल्दी से कहानी बनाई थी और कुछ देर बाद ही गुस्से से फनकारती भी ऊपर आ गई। मैंने मना किया था ना नीचे आने से। उसे मरियम को एक सन्नाटेदार थप्पड़ रसीद किया था। कमरा लॉक क्यों नहीं किया? मुलाजमा की भी शामत आ गई। अब इस कमरे से बाहर निकली तो टांगे तोड़ दूंगी। सादिया पे दर पे उसे 2-3 थप्पड़ रसीद किए थे। वो बेचारी डर का मारे बेड के नीचे छुप गई। उसे कुछ खाने को नहीं देना, मरे भूखे। तनफर से कहते हुए वो नीचे आ गई। इसी हंगामे के दौरान वो अपनी किताबें उठाने ऊपर आया था। उसके मैट्रिक के पेपर्स होने वाले थे। एक नज़र सादिया और मरियम को देता हुआ अपनी किताबें लेकर नीचे चला गया था। लेकिन इस 10-12 साल मासूम लड़की का चेहरा उसके ज़हन से महू ना हुआ। और कुछ देर बाद वो उठकर किचन में आया। मुलाजमा से कहकर खाने की ट्रे तैयार करवाई और उसे लेकर ऊपर आ गया। तांबे की बारीक सी तार से उसे कमरे का लॉक खोल लिया था। वो अभी तक पैर के नीचे छुपी हुई थी। उसने ट्रे नीचे रखते हुए उसे आवाज दी, बाहर आओ। लेकिन वो बाहर ना निकले। उसने खाने की ट्रे बेड के पास कर दी। मरियम ने फौरन हाथ बाहर निकला था। उसने ट्रे वापस खींच ली। पहले बाहर आओ। उसे बेड के नीचे हाथ बढ़ाया। कुछ देर बाद वो बाहर निकली और रो रो उसकी आंखें सूज गई थी। टूटे हुए जग का शीशा लगने से उंगलियों से खून बरसने लग रहा था। उसने मरियम की उंगलियां धोकर उन पर सनी प्लास्ट लगाया और खुद लुकमा बनाकर उसकी तरफ बढ़ा दिया। लो खाओ, उसने कहा। आली? मरियम एकदम जोर से हंसी थी। क्या? वो समझ ना सका। आली? मरियम यूं ही हंसते हुए दोबारा बोली थी। वो इस बार भी ना समझ सका। मेरा नाम माजन है, तुम्हारा नाम क्या है? उसने पूछा, लेकिन वो बस धीरे धीरे मुस्कुराती रही, बोली कुछ नहीं। वो एक लंबा सांस बड़े हुए उठ खड़ा हुआ। वो आसम मुर्तजा का पहला बेटा था, माजन मुर्तजा। लेकिन 12 साल मरियम के लिए वह माजन नहीं था, उसके लिए भी आली था। आली, जिसने उसके लिए सबसे पहले लुकमा बनाया था। सुबह वो नाश्ता करने के लिए अपने कमरे से बाहर निकला तो मुलाजिमा मरियम का नाश्ता लेकर ऊपर जा रही थी। रुको, हम दोनों एक साथ नाश्ता करेंगे। वो सीनिया चढ़कर ऊपर आ गया और मरियम का हाथ पकड़कर नीचे नाश्ते की मेज पर ले आया। मैडम गुस्सा होंगी छोटे मीर, मुलाजिमा डाले थी। सादिया अभी तक नहीं उठी थी। तुम कह देना उसे कि मैंने कमरे से निकाला है। माजन ने कांधे उचका दिए थे और नाश्ते से फारग होकर उसे अपने कमरे में ले आया। तुम्हें पढ़ना आता है? उसने पूछा। मरियम चुप। लिखना आता है? उसने फिर पूछा। मरियम इस बार भी चुप। मैं थोड़ा सा पालू, फिर हम दोनों बाहर होकर आते हैं, उसने कहा। ना जाने मरियम को समझ आई कि नहीं, वो बस चुपचाप बैठी उसकी किताबों, रजिस्टरों और पेंसिलों को छेड़ती रही। वो 5 साल का था जब उसके बाप ने सादिया से दूसरी शादी कर ली थी। उसकी माँ शोर की दूसरी शादी के बाद जैसे दुनिया से बेजार हो गई। हर वक्त कमरे में बंद हुई रहती। वो हवेली के मुलाजमों के हाथ में पला बड़ा था। 10 साल का हुआ तो आसफ उसे शहर ले आया। वो बहुत कम गो था, बस अपने काम से काम रहा था। पिछले 5 सालों में उसे सादिया से कोई 5 दफा ही बात की होगी। मायरा
اور سمران سے بھی اس کی زیادہ نہیں بنتی تھی۔ پڑھائی سے فارغ ہو کر وہ اسے باہر گھمانے لے کر گیا تھا۔ سعدیہ کے کان تک بات پہنچا دی گئی، اس نے رات کو اسے روئی کی طرح دنا کر رکھ دیتا۔ سعدیہ کہیں جانے کے لیے تیار ہو رہی تھی جب اس کے کمرے کا دروازہ بجا کر اندر داخل ہو گیا۔ سعدیہ نے اچنبے سے اس کی طرف دیکھا تھا۔ یہ لڑکی کون ہے؟ اس نے پوچھا۔ مریم، سعدیہ نے جواب دیا۔ وہ بولتی کیوں نہیں ہے؟ اس نے پھر پوچھا۔ وہ پرداشی معذور ہے، نہ سن سکتی ہے نہ بول سکتی ہے، رات کو دیکھ بھی نہیں سکتی، ایب نارمل بھی ہے، مینٹلی ڈفر اینڈ ڈم۔ سعدیہ نے کہا تھا وہ یہاں کیوں آئی ہے؟ اس نے ایک اور سوال کر دیا۔ سنو، وہ یہاں صرف چند ماہ کے لیے آئی ہے، ہمیشہ کے لیے نہیں، جلدی واپس چلے جائے گی۔ سعدیہ نے بڑے دھیمے لہجے میں کہا تھا۔ وہ آپ کی کیا لگتی ہے؟ ماجن کے سوال ختم نہیں ہوتے۔ تمہیں سے کوئی مسئلہ ہے؟ سعدیہ ترہ گئی تھی۔ نہیں، لیکن آپ کو اسے بہت سے مسئلے ہیں۔ اگر آپ کو اتنی ہی ناقابل برداشت ہے تو اسے یہاں پر لے کر ہی کیوں آئی؟ وہ کہتا چلا گیا، وہ میری بیٹی ہے۔ سعدیہ نے ایک لمبا سانس بھرتے ہوئے کہا۔ اور علی کون ہے؟ اس نے پوچھا۔ پتہ نہیں، سعدیہ نے کہا۔ وہ سر جھکاتے ہوئے واپس آ گیا۔ کچھ دنوں کے اندر اندر وہ مریم کو ایک دوست کی مدد محسوس کرنے لگا۔ حالانکہ وہ بہت ہی باتونی نہیں تھا، لیکن مریم کے ساتھ بیٹھ کر وہ نہ جانے کیا کیا بولتا رہتا۔ کبھی وہ سن کر چپ ہو جاتی، کبھی مسکرا دیتی، اور کبھی عجیب سی زبان میں کچھ کہہ دیتی جو ماجن کی سمجھ سے باہر تھا۔ ہر دوسرے دن وہ اسے کہیں نہ کہیں سیر کروانے لے جاتا۔ مریم بھی آہستہ آہستہ اس سے بہت ہی مانوس ہو گئی تھی۔ اس دن ماجن کی سالگرہ تھی، وہ پورے 15 سال کا ہو گیا تھا۔ اپنی سالگرہ مریم کے ساتھ منانے کے لیے وہ کیک، موم بتیاں اور اس کے لیے ایک چھوٹا سا گفٹ بھی پیک کروا کر لایا۔ مریم کے کمرے میں آ کر اس نے کیک پر موم بتیاں لگائی اور انہیں روشن کر دیا۔ آج میری سالگرہ ہے، ہم دونوں مل کر کیک کاٹتے ہیں۔ ماجن بہت خوش تھا۔ چلو موم بتیاں بجاؤ۔ اس نے ایک موم بتی بجاتے ہوئے مریم سے کہا۔ اس نے ہنستے ہوئے زور سے پھونک مار کر ساری موم بتیاں بجا دی۔ ماجن نے اس کے ہاتھ میں چھری پکڑائی، اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کر کیک کاٹ دیا۔ منہ کھولو۔ اس نے کیک کا ٹکڑا اس کے منہ میں ڈالا تھا۔ مجھے پتا تھا تم میرے لیے گفٹ نہیں خرید سکتی، اس لیے میں تمہارے لیے گفٹ لے کر آیا ہوں۔ اس نے ڈبہ مریم کی طرف بڑھا دیا، جس نے اس نے ہنستے ہوئے پوری طرح سے پھاڑ کر کھول لیا۔ وہ ایک بہت ہی خوبصورت نیکلس تھا۔ لاؤ میں پہناؤں۔ ماجن نے اس کے ہاتھ سے نیکلس لیتے ہوئے اس کے گردن میں سجا دیا۔ وہ تالیاں بجا کر مسکراتی۔ کاش تمہیں پتا ہوتا کہ تم کتنی خوبصورت ہو، وہ اس کو دیکھتے ہوئے بولا۔ اور اس سے پہلے کہ وہ کچھ اور کہتا، مریم نے دھیرے سے اپنی قمیض کے اوپر والے 2-3 بٹن کھولے، اس کا گال چومتے ہوئے اس کے گلے لگی۔ ماجن سن رہ گیا تھا۔ علی، اس کے کان میں سرگوشن کرتی، اسے تحفے کے بدلے یوں ہی تحفہ دینا آتا تھا، کیونکہ اسے یہی سکھایا گیا تھا۔ ماجن کے نیکلس کے بدلے اس نے اپنا آپ پیش کر دیا تھا، کیونکہ اس نے یہی سیکھا تھا۔ تم نے یہ سب کہاں سے سیکھا؟ ماجن نے دم بہت ہوتے ہوئے اسے خود سے الگ کیا، اس کے بٹن بند کر دیے۔ میں اس سے کیسے پوچھوں؟ اس نے مسکراتے ہوئے چہرے کے ساتھ دیتے ہوئے سوچ رہا تھا۔ علی کون ہے؟ اس نے مریم کے نیکلس چھوتے ہوئے اشاروں سے پوچھا تھا۔ علی، میم علی۔ وہ مسکراتے ہوئے اپنی انگلیاں اپنے گالوں، ہونٹوں اور جسم کی مختلف حصوں پر رکھ رہے تھے، لمبے لمبے سانس بھر رہی تھی، ہاتھوں کے اشارے کر رہے تھے۔ ماجن منہ کھولے اسے دیکھتا رہ گیا۔ وہ نہ جانے کس کی خواہشات اور ہوس کی تسکین کا ذریعہ بنتی رہتی ہے۔ اس کا دل دکھ سے بڑھ گیا تھا۔ وہ ابھی صرف 12 سال کی ہے۔ اس نے رفتہ رفتہ مریم کا کمرہ چھوٹے بڑے لاتعداد تحائف سے بھر دیا تھا۔ ہر بار اسے تحفہ لینے کے بعد وہ صرف ایک لفظ کہتی، علی۔ ماجن نے اسے بہت ہی توجہ دی، اس کا بہت خیال رکھا، اس سے بہت محبت کی۔ وہ دن بہ دن نکھرتی چلی گئی اور حسین ہوتی چلی گئی۔ اس دن بھی اسے شاپنگ کروانے لے گیا۔ رنگ برنگے کپڑے اور جوتے دیکھ کر مریم کی خوشی کا کوئی بھی ٹھکانا نہیں تھا۔ شاپنگ کے بعد ان دونوں نے ڈنر کیا اور رات 11 بجے گھر واپس آئے۔ مریم کو ساتھ دیا جب وہ اندر داخل ہوا تو سعدیہ اس کے دونوں بچے ڈنر کرتے۔ سعدیہ ان دونوں کے ایک ساتھ اندر آتا دیکھ کر ٹھٹک گئی۔ وہ ایک دم ان دونوں کی طرف آئے۔ یہ ہو کیا رہا ہے؟ اس نے، ہم شاپنگ اور ڈنر پر آئے ہوئے ہیں، ماجن نے کہا، اور سعدیہ نے قہر بار نظر سے مریم کو گھورا۔ اس نے خوفزدہ ہو کر ماجن کے ہاتھوں سے اپنا ہاتھ چھڑوا لیا۔ ماجن نے ایک نظر سعدیہ کی طرف دیتے ہوئے بڑے حق سے اپنا بازو مریم کے کاندھوں کے گرد لپیٹ کر اسے بے ساتھ لگایا تھا۔ میری بات سنو ماجن، یہ تمہارے لیے نہیں ہے، یہ صرف چند دنوں کے مہمان ہیں، میں کل ہی اسے واپس بھجوا دوں گی۔ سعدیہ نے کہا، میں اسے دوبارہ لے آؤں گا۔ ماجن مسکرا کر بولا۔ تمہیں ہو کیا گیا ہے؟ سعدیہ تڑھی، مجھے اس سے پیار ہو گیا ہے۔
ماجن نے ببنگ دہل کہہ دیا تھا اور سعدیہ دامبہوت رہ گئے تھے. شروع دن سے میرے لیے عذاب ہے یہ لڑکی. سعدیہ نے اسے بال سے پکڑ کر کھینچتے ہوئے تھپڑ نصیحت کیا تھا. آئندہ آپ نے اسے چھوا بھی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا. ماجن کو قہر چڑھ گیا تھا. میں کل اسے لے کر گم جا رہا ہوں اور پرسوں سے شادی کروں گا. اسے سعدیہ کے سر پر دھماکہ کیا تھا. شادی؟ تم ابھی صرف 15 سال کی ہو ڈیئر. تہادیہ تنزیہ سے ہنسی تھی. میرے ڈیڈ کی شادی بھی 15 سال کی عمر میں ہوئی ہے ڈیئر. ماجن اسی کے انداز میں کہتا مریم کا ہاتھ پکڑ کر اوپر چلا گیا اور اسے اپنے گاؤں لے آیا تھا. وہ بہت خوش تھا. وہ صبح سویرے مریم کے ہاتھ تھامے شٹالے کے سبز کھیتوں میں ننگے پاؤں چلتے ہوئے بہت خوش تھا. وہ شام کی سوڑھی مائل دندولکو میں اس کے ساتھ ہی نہر کے کنارے چلتے ہوئے بہت خوش تھا. وہ چلچلاتی ہوئی دوپہروں میں اس کے ساتھ کھالو کے یک پستہ پانی میں ٹانگیں لٹکا کر بیٹھتے ہوئے بہت خوش تھا. اس کے لیے زندگی کا سب سے خوبصورت ترین لمحہ وہ ہوتا جب وہ درختوں کے پتوں سے چھن کر آتی ہوئی سورج کی سنہری کرنوں نے سامنے کھڑے ہو کر اسے بڑا سا سورج گلاب دیتا اور وہ مسکراتے ہوئے اس کے کاندھے پر سر جھکا دیتے. وہ مونسون کی ایک ابر آلود شام تھی. نیلے آسمان پر سفید اور کالے بادلوں کے ٹکڑے جمع ہونے شروع ہو گئے تھے. کچھ ہی دیر بعد آندھیوں کے جھکڑوں کے ساتھ ہی بارش کے موٹے موٹے قطرے گرنے شروع ہو گئے. مریم ہنستی ہوئی چھت کی طرف بھاگی تھی. بارش تیز سے تیز ہوتی چلی گئی تھی. وہ اس کے پیچھے اوپر آ گیا. مریم کا اسکارف سیڑھوں پہ گر گیا تھا. وہ دونوں بازو پھیلائے چہرہ اوپر کو کیے گول گول گھوم رہی تھی. وہ بارش کا ایک قطرہ ہی لگ رہی تھی. ہوا کا ایک جھونکا ہی لگ رہی تھی. بادلوں کا ایک ٹکڑا ہی لگ رہی تھی. اسکارف تو لے لو. وہ زور سے ماجن سے آ کر ٹکرائے. اسے مریم کے اسکارف اس کے کاندھوں پر ڈال دیا. مریم نے ہنستے ہوئے اس کے گلے میں اپنے دونوں بازو ڈال دیے. حویلی کے داخلی دروازے سے گاڑی اندر لے کر آتی ہوئی سعدیہ مرتضیٰ نے بے حد صدمے کی حالت میں یہ منظر دیکھا تھا. رات تقریباً 10 بجے کا وقت تھا جب وہ مریم کو بالوں سے پکڑ کر بے دردی سے گھسیٹتے ہوئے کمرے میں لے کر آئی. ماجن اپنے کمرے میں تھا. تم ہو کون منوس لڑکی؟ وہ مسلسل اس پر تھپڑ برسا رہی تھی. میں تم سے جان چھڑا کر یہاں آئی تھی. نہیں چاہیے مجھے تم جیسی بیٹی. وہ داڑ رہی تھی اور مریم نے رونا شروع کر دیا تھا. ایک لمحہ بھی اور برداشت نہیں کر سکتی میں تمہیں. دفع ہو جاؤ اپنے باپ کے پاس. سعدیہ نے اسے بال سے پکڑ کر دروازے کی طرف دکھا دیا تھا. وہ بری طرح سے اندر آتے ہوئے ماجن سے ٹکرا گئے. اس نے قہر بار نظر سے سعدیہ کی طرف دیکھا. مریم تھر تھر کانپتے ہوئے ماجن کے پیچھے چھپ گئی تھی. تمہاری جرت کیسے ہوئی اسے ہاتھ لگانے کی؟ وہ برس پڑا. میری بیٹی ہے. میں چاہے اسے زندہ درگور کر دوں. تم ہوتے کون ہو مجھ سے سوال کرنے والے؟ سعدیہ گھبرا کر بولی. ٹھیک ہے سعدیہ میڈم, آج یہ تمہاری بیٹی ہے, کل یہ میری بیوی ہوگی. کل پھر میں دیکھوں گا تم اسے کیسے ہاتھ لگاؤ گے. ماجن سے وار کرتے ہوئے بولا تھا. صبح ہوتے ہی میں اسے نکاح کر لوں گا. اسے میڈیا کے سامنے لے کر آؤں گا. ابھی تک میں نے کسی کو بھی اس کے بارے میں نہیں بتایا. کل کو سب کو بتاؤں گا یہ کون ہے. پوری حویلی کو, ملازموں کو, گاؤں والوں کو, رپورٹروں کو, سب کو. کل تمہارا سر عام بانڈا پھوڑوں گا میں کہ جس عورت کو اپنی خود کی بیٹی کا احساس نہیں ہے وہ قوم کی بیٹی کا کیا احساس کر لے گی. سب کو بتاؤں گا کہ تم اپنی بیٹی کے ساتھ کیا سلوک کرتی ہو. سر عام تمہارا تماشا بناؤں گا اور پھر دیکھوں گا کہ آنے والے الیکشنز میں تمہیں کون ووٹ دے گا. ماجن کہتا چلا گیا تھا اور سعدیہ بے بس ہو کر اس کو دیکھتی رہ گئی تھی. اسی رات اس نے کال کر کے میر آصف کو گاؤں بلا لیا تھا. آصف پلیز, میں دوبارہ اپنی پہلی زندگی میں واپس نہیں جانا چاہتی. میں دوبارہ اس گند اور کیچڑ میں نہیں لتھڑنا چاہتی. تمہیں خدا کا واسطہ ہے, میں اسے اپنی بیٹی نہیں کہنا چاہتی. سعدیہ اس کے آگے روڑ پڑی تھی. اسے واپس بھجوا دو. آصف نے کہا کہ تمہارا بیٹا اسے واپس لے آئے گا. اسے پیار کرنے لگا. سعدیہ نے کہا تو اسے کسی پاگل خانے بھجوا دو, کسی یتیم خانے یا کسی دارالمان. آصف نے کہا آصف اسے کہیں سے بھی ڈھونڈ لے گا اور لا کر میڈیا کے سامنے کھڑا کر دے گا. میری ساری عزت, شہرت اور ساکھ برباد ہو جائے گی. سعدیہ بہت ڈر گئی تھی. تو پھر میں کیا کروں؟ آصف نے کہا اسے ختم کروا دو. آصف حیران رہ گیا. وہ تمہارا خون ہے سعدیہ. اسے یقین نہیں آیا. نہیں ہے وہ میرا خون. میرا خون مائرہ اور سمران ہے بات. سعدیہ صفاقی کی انتہاؤں پر تھی. آصف خاموش ہو گیا اور اگلی صبح سورج اگلنے سے پہلے اس کے گارڈز مریم کو گاڑی میں ڈال کر اس کے ڈیرے پر لے آئے تھے. اسے پوری حویلی چھان ماری. مریم کہیں بھی نہیں تھی. تھک کاٹ کر اس نے ایک ملازمہ سے اس کے بارے میں پوچھا. اس نے ڈرتے ڈرتے اسے بتایا کہ مریم کو بڑے صاحب کے آدمی ڈیرے پر لے گئے ہیں. ماجن کے ہوش گم ہو گئے. طوفانی رفتار سے گیراج میں کھڑی ہوئی آصف کی
जीप दोहराता हुआ वो डेरे पर पहुंचा। आसफ से कहो यहाँ से दफा हो जाए। सादिया भी वहीं पर मौजूद थी। मरियम कहाँ है? वो उसकी सुनी अनसुनी करते हुए अंदर आ गया। मरियम के हाथ पांव बांधे हुए थे और मुंह पर कपड़ा बांधा हुआ था। वो दिव्या के साथ समीपा कीड़ी पर थी। माजन को लगा जैसे किसी ने उसकी रूह खींच लिया। उसकी तरफ भागा, लेकिन आसफ ने उसका बाजू पकड़ लिया। माजन रुक जाओ। आसफ ने कहा, बाबा मैं उसे प्यार करता हूँ। माजन बेबस था। मेरी बात सुनो माजन, तुम एक परफेक्ट लड़की हो। तुम अपने आने वाली जिंदगी में यकीनन इस जैसी एबनॉर्मल लड़की को डिजर्व नहीं करते, सो भूल जाओ उसे। सादिया ने उसे कहते हुए अपने गार्ड्स को इशारा किया था। डैड आपको खुदा का वास्ता, वो बहुत मासूम है। मैं कसम खाकर कहता हूँ कि आइंदा कभी उसका नाम भी नहीं लूंगा, कभी उसे नहीं मिलूंगा। बाबा मैं आपसे वादा करता हूँ कि मैं उससे कभी शादी नहीं करूंगा, लेकिन प्लीज उसे छोड़ दे। माजन मिन्नतों पर उतर आया था। खुदा के लिए उस पर रहम खाओ। ये तुम्हारी बेटी है, तुम्हारा होन, उसे कत्ल तो ना करवा। वो सादिया की तरफ मुड़ा। मैं किसी को भी उसके बारे में नहीं बताऊंगा। मैं समझूंगा कि मैं कभी उसे मिला ही नहीं। मैं वादा करता हूँ कि उसे भूल जाऊंगा, बस उसे जिंदा छोड़ दो। वह गिड़गिड़ा रहा था और सादिया से वापस भेज दो। आंसू उस पर तरस आ गया। नहीं डैड, खुदा के लिए उसे वापस मत भेजे। उसे कहीं और भिजवा दे, किसी यतीम खाने, दारुल मान, कहीं भी, लेकिन उसे वापस से जहन्नम में ना भेजे। डैड आप नहीं जानते वहां उसके साथ क्या सलूक होता है, प्लीज डैड। माजन हाथ जोड़कर रो पड़ा था। देखो माजन, तुम्हारे सामने दो ऑप्शंस हैं, या तो मैं उसे वापस भिजवा दूं या फिर खत्म करवा दूं। सादे ने सवाकी से कहा। माजन सुन रह गया था। वो तुम्हारी बेटी है, वो भी सिर्फ 12 साल की है। वहां ना जाने कौन कौन उसे अपनी हवाशियों की तस्कीन का जरिया बनाता है। उस पर रहम खाओ। माजन ने एक आखिरी कोशिश की थी, लेकिन सादिया को इस लम्हे सब कुछ चाहिए था। इज्जत, शोहरत, दौलत, इख्तियार, मर्तबा, सब कुछ। अगर नहीं चाहिए थी तो मरियम नहीं चाहिए थी। कोई एक ऑप्शन चुनो माजन। सादिया ने आखिरी बार कहा था। उसने एक नजर मरियम की तरफ देखा। वो कैसे उसकी मौत चुन लेता, कैसे कह देता कि उसे मार दो। नहीं कह सका। उसे वापस भेज दे। उसे सर झुकाते मरियम की तबाही चूली, उसकी रसवाई चूली, उसके लिए मौत की बजाय जुल्म चुन लिया। उसे हानपुर छोड़ा। सादिया ने गार से कहा, मेरी एक बात कान खोलकर सुन लो। अगर तुमने भूले से भी हानपुर में कदम रखा तो उसकी लाश तुम्हारा इस्तकबाल करेगी। सादिया ने ताइज सख्त लहजे में कहा था। और बस न आंखों से उसे दूर जाता हुआ देखता रहा और वह चली गई हमेशा के लिए। वह आज 2 माह बाद सायमा से मिलने आया था। मरियम को रहीम चारहान गए 4 माह हो गए थे। उसके जाने के कुछ दिनों बाद ही वो भी लियाकतपुर चला गया था। 15-20 दिन बाद खानपुर चक्कर लगा लिया करता था। वो भी गर्मियों की एक चिलचिलाती हुई दोपहर थी जब वो खानपुर चलाया। तुम्हारी अम्मा कहाँ है? उसे सेम में शटापू खेलती हुई सायमा की दोनों बेटियों से पूछा था। अम्मा किसी के घर गई है, उसमें से एक ने कहा। वो सार हिलाते हुए किचन में आया, कूलर से ठंडा ठार पानी पिया और बरामदे में पड़ी हुई चापाई उठाकर ऊपर छत पर ले आया। इरादा था कि कुछ देर सोएगा। छाता बने हुए इस इकलौते डिब्बे नमा कमरे का दरवाजा खुला ही था। वो चारपाई लेकर अंदर आ गया। और मरियम, उसके लब्बू से सरगोशी निकली थी। वो कमरे की दीवार के साथ बैठी किसी खेल में लगी हुई थी। आली, मरियम उसको देखकर कहकर लगाया था। उसे पहचान गई थी। ओ मेरी रानी, मैंने तुम्हें कितना याद किया। अली का दिल एकदम से बढ़ गया था। उसके फटते जज्बात में आकर जोर से मरियम को गले लगाया था। कहाँ चली गई थी तू? उसे गालों को चूम रहा था। मेरी रानी, बस अब कहीं नहीं जाने दूंगा तुझे मैं। उसे गले से लगाया, उसके बालों में उंगलियां फेरते हुए कह रहा था। वो अंदाजा हो गया था कि सायमा और शायद मरियम को रहीम जारहान ऐसे नहीं भेजा था। उन्हें कुछ तो पता चला था, कुछ ऐसा जो बहुत ही गलत था और अब इस गलत को ठीक करना था। 4 दिन बाद वो दोबारा खानपुर आया तो एक लड़की उसके साथ ही। ये कौन है अली? सायमा ठटकी। ये मेरी बीवी है आपा, हम दोनों ने कोर्ट मैरिज किया, अली ने बताया। सायमा को उसकी लड़की की उम्र काफी ज्यादा लगी। तेरा तो शनाती कार्ड भी नहीं बना बे, फिर कोर्ट मैरिज कैसे काली? सायमा का माथा ठनक रहा था। ओ ये पाकिस्तान है आपा, यहाँ सब चलता है। मैंने लियाकतपुर में एक किराए का मकान भी ले लिया, तो किसी दिन जरूर आना। वो सायमा को पूरी तरह से मुतमिन करने की कोशिश कर रहा था। 2-3 दिन बाद ही सायमा उसे मिलने लियाकतपुर चली गई थी। अली ने ना सिर्फ उसे अपना घर दिखाया बल्कि उसे दोपहर का खाना भी खिलाया। इन दोनों का सलूक देखकर सायमा काफी हद तक मुतमिन हो गए थे। अली का रास्ता साफ था। वो हर दूसरे तीसरे दिन खानपुर चला था। गर्मियों के क़यामत थे, तवील दिनों का राज था। वो अक्सर दोपहर को आता जब शायद खेतों में होता और सायमा अपने बच्चों के साथ अंदर एयर कूलर लगाकर ही सो रही होती। दोपहर की बजाय बड़ी खामोशी से घर की पिछली दीवार पर लांघता
اور اوپر چھت پر چلا جاتا. 3-4 گھنٹے مریم کے ساتھ گزار کر سائمہ کے اٹھنے سے پہلے واپس چلا جاتا. دھیرے دھیرے اس نے مریم کو بھی پچھلی دیوار پھلانگنی سکھا دی. اب اکثر ہی وہ علی کے کہنے پر دیوار پھلانگ کر باہر آ جاتی اور اسے لے کر گاؤں کی حدود پر موجود ایک زیر تعمیر مرغی خانے پر لے جاتا. اس دن بھی ظہر کے بعد تیز آندھیوں کے چکر چلنا شروع ہو گئے اور کچھ دیر میں پورا آسمان سیاہ رنگ کے بادلوں سے ڈھک گیا. سائمہ اپنے بچوں کے ساتھ اندر سوئی ہوئی تھی. مریم خوشی سے جھومتے ہوئے باہر نکل آئی. بارش کے موٹے موٹے قطرے گرنے شروع ہو گئے تھے. وہ یوں ہی بھاگتے دوڑتے گھر سے دور نکل آئے. علی اسے لینے نہیں آ رہا تھا اور چار طرف سنہری گندم کے لہراتے ہوئے کھیت اور پگ ٹنڈی کے بیچوں بیچ دوپٹے سے بے نیاز ہان پن کی مریم وہ دونوں بازو پھیلائے ہوئے گول گول گھوم رہے تھے. بارش میں بھیگ رہی تھی, زور زور سے ہنس رہے تھے. علی کی تمام تار حواشیں یکدم جاگ اٹھی. اس کا ہاتھ پکڑ کر اس زیر تعمیر مرغی خانے پر لے گیا. بارش, تنہائی, اندھیرا اور مریم. بارش میں بھیگی ہوئی حسین تھی مریم جو اس وقت پوری طرح سے اس کی دسترس میں تھی. اس کے گالوں پر لبوں کو چومتا ہوا جیسے پاگل ہو گیا تھا. علی مریم کی جنونیت سے خوفزدہ ہو کر ادھر ادھر ہاتھ مارنے لگی تھی, لیکن وہ اسے اٹھا کر اندر لے آیا تھا. بس تھوڑی دیر. وہ اپنی شرٹ اتارتے ہوئے اس پر حاوی ہو گیا. ایک ہاتھ مضبوطی سے اس کے منہ پر رکھے, دوسرے ہاتھ سے اس کے بازو جکڑے. اپنے نفس کی تسکین کرتا چلا گیا. 12 سالہ مریم پسینے سے شربور ہو گئی تھی. آنکھیں پانیوں سے بڑھ گئی تھی. کلائیاں نیلی ہو رہی تھی. سانسیں ٹوٹنے لگی تھی. وہ تڑپ تڑپ کر ٹھنڈی ہوگی. اپنی پیاس بجھا کر علی نے اس کے لبوں سے ہاتھ اٹھایا تھا. میری رانی. اسے بڑی محبت سے اس کا ٹوٹا بکھرا وجود اپنی آغوش میں با لیا. اور یہ اختتام نہیں تھا. رفتہ رفتہ اس نے دن کے بجائے رات کو آنا شروع کر دیا. مریم اس کے لیے ایک حق کی طرح ہو گئی. اس کے چھوٹے بڑے تحفوں کے بدلے پوری رات وہ اس کی ہوتی, اسے پیار کرتا, باہوں میں بڑھتا, اپنی پیاس بجھاتا. وہ اس کی ہر قسم کی خواہشات کی تسکین کے لیے کافی تھی. اور وہ بھی سامن کا ایک حبس زدہ دن تھا جب وہ ظہر کے بعد سائمہ سے ملنے چلا آیا. سائمہ سے ملنے میں اسے 20 دن ہو گئے تھے. کل میں لیاقت پور گئے تھے. سائمہ نے اس کے سر پر بم پھوڑا. پر تیرے گھر کو تو تالا لگا ہوا تھا. سائمہ اسے گوڑے تھے. آپا تو مجھے بتا کر آتی نا. کل تو میں اور نورین رحیم شاہر خان گئے ہوئے تھے. اس کی اپنے ماں باپ سے صلح ہو گئی ہے نا, ہم ان سے ملنے گئے تھے. علی نے جلدی سے کہا. اچھا, بڑی جلدی صلح ہو گئی. سائمہ کو یقین آیا. ہاں آپا, میں نے نورین کو ان کے پاس ہی چھوڑا ہے اور وہ امید سے ہے آپا. علی کے جھوٹ کی کوئی ہاتھ نہیں تھی. سائمہ ایک دم خوش ہوگی. اچھا مبارک ہو. اس کا مطلب تو ابا بننے والا ہے. سائمہ مطمئن ہو گئی تھی. اسے سکون کا سانس بھرا تھا. مریم کہاں ہے؟ اس نے پوچھا. اوپر ہے. 2 دن ہو گیا اس کا تاپ ہی نہیں اتر رہا, الٹیاں ہی کرتی رہتی ہے. سائمہ ایک دم بیزار ہو کر بولی. علی ٹھٹک گیا. میں اکیلی کس کس کی طرف ہوا کروں؟ وہ بڑبڑائے جا رہی تھی. علی چپ چاپ اوپر آ گیا. مریم نے جان سی ہو کر چاپائے پر پڑی تھی اور کمرے میں جگہ جگہ اس نے الٹیاں کی ہوئی تھی. مکھیوں اور بدبو سے برا حال تھا. مریم کیا ہوا ہے؟ علی نے سیدھا کیا تھا. مارے نکاہت کے وہ بول بھی نہ سکی. علی کے کانوں میں سائرن بجنے لگے تھے. علی صبح اسے خانپور شہر لے آیا تھا. اس کا اندیشہ بالکل درست تھا. وہ امید سے تھی. علی بے حد پریشان ہو گیا. اسے فوری طور پر کچھ کرنا تھا. مریم کو واپس گاؤں چھوڑ کر وہ واپس چاہ رہا ہے. ایک پرائیویٹ لیڈی ڈاکٹر کو اچھی خاصی رقم دے کر مریم کے ابارشن کے لیے راضی کر لیا. اگلے دن تقریباً 11 بجے اسے ساتھ لے کر خانپور شہر آ گیا. لیڈی ڈاکٹر تو مریم کو دیکھ کے بدل گئے. تم نے تو کہا تھا کہ لڑکی بالغ ہے, یہ تو پورے 14 کی بھی نہیں ہے. لیڈی ڈاکٹر کا غصہ آ گیا. علی نے اس کی خوب منتیں کی لیکن بے سود. اس کی عمر بہت کم ہے, اس کی جان چلی جائے گی, کسی اور سے کروا لو. لیڈی ڈاکٹر نے صاف انکار کر دیا. پورا دن مریم کے ساتھ خانپور میں ذلیل باہوار ہو کر ہر ایک نرس اس کا بھاشن کرنے پر راضی ہو گئے تھے. کمرے سے آتی ہوئی مریم کی درد پڑی ہوئی چیخیں بھی علی کو شرمندہ نہ کر سکی. اسی لمحے اسے صرف اپنا الو سیدھا کرنا تھا. شام کے 11:30 ہوتے جب اسے واپس گاؤں لے کر آیا. مریم درد سے بلبلا رہی تھی. اس کے کپڑے ہونٹ سے سرخ ہو رہے تھے. وہ اسے مرغی خانے پر ہی لے آیا. سب سے پہلے اس کے کپڑے بدلوائے جو وہ خانپور سے خرید کر لایا تھا. پھر اس کے منہ سے دودھ کا گلاس لگا دیا. بس تھوڑی دیر, سب ٹھیک ہو جائے گا. تو میری رانی ہے نا. وہ مسلسل اس کا دل بہلا رہا تھا. اس کے آنسو صاف کر رہا تھا. اسے دوائیاں کھلا رہا تھا, جوس پلا رہا تھا, سیب کاٹ کر اس کے منہ میں رکھ رہا تھا. اس کے ہاتھوں میں چوڑیاں پہنا رہا تھا. اس کے بالوں میں پھول لگا رہا تھا. اس کے گلے میں ہار پہنا رہا تھا. اسے سینے سے لگائے پیار کر رہا تھا. اس کے گال چوم رہا تھا. شاید اور سائمہ کو پتہ بھی نہ چلا کیا ہو گیا, اور یہ بھی اہتمام نہیں تھا.
उसने चोरी छुपे पूरे 8 माह मरियम को इस्तेमाल किया। एक बार भी उससे नकाह करने का नहीं सोचा। जरा ख्याल नहीं किया कि जिस लड़की से मैं दिन रात फायदा उठाता हूँ उसे हमेशा के लिए अपनी हिफाजत में ही रख लो। बस उसे एक चोर दरवाजे की तरह इस्तेमाल करता चला गया। वो भी कोई छोटा मोटा शिकारी नहीं था, वो लियाकतपुर के एक बदनाम जमाना गुंडा नादर शाह उर्फ शाह भाई के लिए काम करता था। मारपीट, चोरी चकारी, गुंडागर्दी, जुए के अड्डे, शराब और लड़कियों की स्मगलिंग, क्या था जो वो नहीं करता था। 10 साल की उम्र से ही वो इस अंधेर नगरी का बासी बन चुका था और 8 साल हो गए थे उसे यह सब करते हुए। जब ज्यादा जान के लाले पड़ गए तो रूप पुरुषों का सामा के पास चला था। उस दिन भी वो लियाकतपुर आया था तो शाह उसके लिए एक काम तैयार किया हुआ था। रहीम इजार खान से एक लड़की यहाँ लेकर आनी है, 10 लाख मिलना है उसका, लेकिन इंतहाई एहतियात तो जिम्मेदार से, किसी भी किस्म की गड़बड़ न हो। शाह ने कहा, कमाल करते हैं शाह भाई, पहले कभी गड़बड़ हुई है क्या? उसने हंस कर कहा। 2 दिन बाद उस लड़की को लेने रहीम इजार खान चला गया। लड़की तो उसने आसानी से अगवा कर ली, लेकिन वापसी पर वो एक जगह चाय पीने रुक गया और वो लड़की उसके चुंगल से निकल भागे। उसने पूरा रहीम इजार खान शाह मारा, लेकिन वो ना मिले। डर का मारे उसने शाह को कुछ न बताया और हानपुर भाग गया। हफ्ते 10 दिन बाद शाह के आदमी हानपुर आए, उसके हाथ पांव बांध कर लियाकतपुर ले गए। उसकी अकल ठिकाने लगाओ जरा। शाह के आदमी ने उसे मार मार कर नीला कर दिया। लड़की कहाँ है? शाह ने पूछा। मैंने उसे ढूंढ रहा हूँ शाह भाई, उसकी नाक से खून बहने लगा था। मैंने कहा था ना कि कोई गड़बड़ ना हो। शाह ने कहा, बस 2 दिन दे दें शाह भाई, मैं परसों उसे आपके पास ले आऊंगा। उसे बामुश्किल अपनी जान छुड़वाई थी। अगले 2 दिन उसने अपनी पूरी कोशिश कर ली, लेकिन वो लड़की तो क्या, कोई और लड़की भी उसके हाथ ना लग सकी। शाह का पिस्तौल उसे अपने सर पर रखा हुआ नजर आ रहा था। उस रात भी वो मरियम से फायदा उठाकर फारग हुआ तो शाह के काला गया। मरियम नाडाल होकर चापाई पड़ी थी। जी शाह भाई। वो जल्दी से शर्ट पहनते हुए बोला, मिल गई लड़की? उसने पूछा। जी शाह भाई। उसने एक नजर मरियम को देखा था। कब लेकर आएगा? शाह ने पूछा। परसों। अली ने कहा। ठीक है। शाह ने काल काटी। वो मरियम के पास खड़ा उसे देखता रह गया। वो आहर थी ही क्या, एक पागल और मासूम लड़की उसकी जान से ज्यादा अहम थोड़ी ना थी। वो अगर अगवा हो भी जाए तो किसे फर्क पड़ेगा? किसी को भी नहीं। उसकी किसी को जरूरत नहीं थी। वो दिसंबर का एक दुन आलूद दिन था जब वो मरियम के लिए हानपुर शहर से इंतहाई खूबसूरत और होशरुबा सूट लेकर आया। इन दिनों उसने हानपुर की हदूद पर एक खाली मकान को अपना अड्डा बनाया हुआ था। वो मरियम को लेकर वहां पर आ गया। उसे नहलाया, खुशबू लगाई, नए कपड़े पहनाए, बालों में फूल लगाया, होंठों पर सुर्खी लगाई और वक्फे वक्फे से थोड़ी सी शराबी पिला दी। मरियम धीरे धीरे अपने हवासों से बाहर होती चलेगी। अभी वो शाह को कॉल करने ही वाला था कि उसकी कॉल आ गई। किधर है शहजादे? उसने पूछा। मैं बस आने लगा हूँ शाह भाई। उसने कहा। तू ना आ, मैं हानपुर आया वहाँ, मुझे अपना पता बता, मैं आ जाता हूँ। शाह ने कहा। अली से अपना एड्रेस बता दिया, 10 मिनट में आता हूँ। शाह ने कॉल काटी। वो मोबाइल कान से हटाता वो अंदर आ गया। आली? मरियम ने अंदरूनी कमरे के दरवाजे पर खड़े होकर उसे आवाज दी। वो एकदम ठटक गया। उसने गहरे से गले की स्लीवलेस शर्ट पहनी हुई थी। उसके कांधे दूध मलाई जैसे सफेद कांधे बढ़न्ना होकर बाहर जा गए थे। उसके बाजू संगे मरमर जैसे तराशे हुए बाजू उसके जानब फैले हुए थे। उसकी आंखें नशीली रुतु सी महमूर आंखें सरेआम उसे दावत दे रही थी। उसके होंठ गुलाबों की सुर्खियों से ज्यादा सुरह, उसके होंठ उसके गाल शफकी लालियों से ज्यादा लाल, उसके गाल वो मोहब्बत होकर रह गया। वो उसकी जन्नत थी और वो अपनी जन्नत किसी और के हवाले करने जा रहा था। वो उसकी रानी थी और वो अपनी रानी किसी और को देने जा रहा था। वो उसका सुकून थी और वो अपना सुकून किसी और को सौंपे जा रहा था। आली? मरियम ने उसकी तरफ हाथ बढ़ाया था। वो उसे बुला रहे थे। अली कैसे मना कर देता? वो कैसे उसे नजरअंदाज कर देता? कैसे उसका बढ़ाया हुआ हाथ झटक देता? मेरी रानी। वो सरगोशी कहते उसकी तरफ बढ़ा, लेकिन एन उसी लम्हे शाह अंदर दाल हो गया था। सबसे पहले उसकी नजर दरवाजे से टेक लगाई खड़ी मरियम पर पड़ी। वाह कमाल है। शाह उसकी तरफ बढ़ा था। शाह भाई ये वो नहीं है। अली उसके रास्ते में आ गया। ये तेरी है? शाह ने पूछा। हाँ, उसने फौरन कहा था। बस अब ये मेरी है। शाह आगे बढ़ा था। मैंने कहा ये मेरी है। अली उस पर जबड़ पड़ा था। ये तू ठीक नहीं कर रहा। शाह ने गुस्से से कहा। निकल यहाँ से। अली ने उसके 2-3 मुक्के रसीद किए थे। शाह उमर रसीद था। अली उस पर हावी आ गया। देख लूंगा तुझे। शाह उसे वार्निंग देता हुआ बाहर निकल गया।
अली दरवाजा बंद करते हुए मरियम की तरफ आया। इस एक लम्हे उसे लगा कि मरियम से मोहब्बत है, वल्हाना मोहब्बत। इस एक लम्हे ने उसने खुद से अहद किया कि वह हमेशा उसके साथ रहेगा। इस एक लम्हे ने दिल से कहा था मेरी रानी। बस फिर वो था और मरियम। वह खुद को रोक नहीं पा रहा था, उसके सहर से निकल नहीं पा रहा था, उसे अपनी बाहों से आजाद नहीं कर पा रहा था। मरियम की हालत उस सूखे हुए पत्ते की तरह हो गई थी जिस पर कभी पाँव रखकर गुजर गया। अचानक बाहर पुलिस की गाड़ी का सायरन बजने लगा। शाह ने पुलिस को कॉल कर दी थी। अली एकदम मरियम को खुद से दूर करता हुआ अपनी शर्ट उठाई थी। अचानक उसे बैरूनी दरवाजा खुलने की आवाज आई। पुलिस अंदर आ गई थी। उसने एक नजर फर्श पर पड़ी मरियम को देखा। अपनी इस एक लम्हे की मोहब्बत को वहीं पर बेजारो मददगार छोड़कर वह खिड़की के रास्ते फरार हो गया। पुलिस उसे इंतहाई नागुफ्ता हालत में हानपुर पुलिस स्टेशन ले आए। उसके बंधन पर कपड़े तक नहीं थे। SHO ने एक सफेद चादर उसके मरे हुए वजूद पर डाली थी। शाह ने उसे सारे मामले से बिल्कुल ही लाताल की एहतियात कर ली। अली मसद से फरार था और मरियम, उसकी हालत इंतहाई तशवीशनाक होते। पूरा एक हफ्ता वो थाने में बंद रही। इधर उधर पूछताछ करवा कर SHO ने शाहिद नजीर को थाने बुलवा लिया। ये लड़की हमें हानपुर की हदूद पर वाक़या एक घर से मिली है। उसके साथ ज्यादती की जा रही थी। मुजरम अभी तक फरार है। SHO ने मरियम को भी वहां पर बुलवा लिया। शायद उसकी इस कदर नाजुक हालत देखकर सुन रह गया। क्या ये तुम्हारी बेटी है? SHO ने पूछा और शायद ने एक नजर मरियम को देखा। सफेद चादर में लिपटा बढ़ाना वजूद, नीले उस्तर निशान से बड़ा हुआ जिस्म, बंद होती हुई आंखें, लजरते हुए होंठ। नहीं, वह इनकार कर गया। SHO ने उसे वापस भेज दिया। मजीद एक हफ्ता गुजरा तो मरियम की तबीयत ज्यादा खराब हो गई। उसे उल्टियों पर उल्टियां आ रही। SHO ने उसे लेडी कांस्टेबल मंगवाकर सरकारी अस्पताल भिजवा दिया। वो फिर से उम्मीद से थी। सरकारी अस्पताल की एक नर्स ने उसे पहचान लिया। वो उसी के गांव से थी। उसे पुलिस को बता दिया कि वो शाहिद नजीर की ही बेटी है। SHO ने शाहिद को दोबारा बुलवा लिया। पुलिस से झूठ बोलते हो। SHO ने उसकी 2-3 लगाई और मरियम को उसके हवाले कर दिया। शाहिद और साइमा के लिए वह इंतहाई काली रात थी जब शाहिद उसे घर ले आया था। साइमा ने मार मार कर उसे खूनम खून कर दिया। मनहूस, आवारा, वह मसलसल रोते हुए उसे गालियां दे रही थी। शाहिद, इस गुनाहों की पन को घर से निकाल दे, यह हमारा इस गांव में रहना मुश्किल कर देगी। उसे कहीं पर दफा कर दे, कहीं दूर भेज दे। उस जैसे हजारों बच्चे लावारसों की तरह रुल रुल कर पल जाती हैं, ये भी पल जाएगी। सामा ने कहा था। शाहिद सोच में पड़ गया। सोच क्या रहा है? उसे ज्यादा और क्या जलील होंगे हम। कल ये किसी और के साथ मुंह काला कर लेगी, परसों कोई और, किस किस से बचाएगा उसे। साइमा कहते चली गई थी। उसे कपड़े पहनाए। शायद खड़ा हो गया। साइमा ने उसे जल्दी से कपड़े पहनाए, सर पर स्कार्फ दिया और पाँव में जूता डाला। शायद उसी रात उसे लेकर हानपुर बस स्टॉप पर आ गया था। उसे सादक आबाद जाने वाली बस में बिठा दिया। उसे अड्डे उतार देना। उसने किराया देते हुए कंडक्टर से कहा था। संगदिली और सफाकी की इंतहा थी। 13 साल मरियम के लिए यह भी एहतमाम नहीं था। फैसलाबाद से सादक आबाद आने वाली बस अपने स्टॉप पर आकर खड़ी हो गई थी। वो आरी सीट के कोने में दबकी सीट की पूछ से तेग लगाए हुए दुनिया माफिया से बेगाना होकर सोर थी। ओ बीबी, स्टॉप आ गया। कंडक्टर ने जोर से उसका बात से झंझोट आता। वो हड़बड़ा कर उठ खड़ी थी। पूरी बस खाली हो गई थी। निकल बाहर। सफाई करने वाला हाथ में झाड़ू लिया आ गया। वो खौफजदा नजर से इधर उधर देखते हुए नीचे उतर गई। हर तरफ अनजान लोग, हर तरफ बसों और गाड़ियों के इंजनों की आवाजें, हर तरफ शोर, हर तरफ धुआं। माँ, वो बुरी तरह से डर गई थी और एक तरफ कूद पड़ती। माँ नहीं सुना तो बाप को पुकारने लगी। आली। माँ और बाप के बाद ये वो वाहिद लफ्ज था जो उसे आता था। वो मसद से इधर उधर भाग रही थी, रो रही थी, चीख रही थी, लेकिन किसी को फिक्र ना थी। कौन उसकी सुनता, कौन उसका दुख समझता। जैसे जैसे दिन आगे को बढ़ा उसे भूख लगने लगी। सादाबाद का बस स्टॉप काफी बड़ा था। बसों के स्टॉप के बिल्कुल सामने फल फरोशों, समोसों, पकौड़ों और बोतलों और खाने पीने की दीगर अशिया की रेड़ियां लगी हुई थी। उसके पीछे अड्डे की इमारत थी जिसके आगे बने हुए वसी व अरीज बरामदे नुमा इंतजार गाह में न सिर्फ बेंच रखे थे बल्कि 2-3 पंखे भी चल रहे थे। पानी पीने के लिए 2 अदद कूलर भी मौजूद थे। इमारत की पिछली तरफ एक घास लगा हुआ मैदान था जहाँ पर बेकार और लावारिस लोगों ने डेरे डाले हुए थे। अचानक उसकी नजर रेडियो के साथ लगे गले सड़े फलों के एक ढेर पर पड़ी। वो इन पर टूट पड़ी। जो हाथ लगा खाती चली गई। पेट पड़ गया तो ग्लास भरकर पानी पिया और एक बेंच पर जा बैठी। बहुत देर वो वहां पर बैठी बस स्टॉप की हलचल देखती रही। शाम को फिर वही गले सड़े फल और एक गिलास पानी पिया। रात हुई तो घास पर जाकर लेट गई।
ہم کہہ دیتے ہیں نا کہ ماں باپ معاشی طور پر سکے ہوں تو اولاد عیش کرتی ہے، نہیں، یہ غلط ہے۔ یہ صحیح ہوتا تو 5 ایکڑ زمین اور ایک کنال کے گھر کے مالک شاید نزدیکی 14 سالہ بیٹی یوں بے چار و مددگار کھلے آسمان کے نیچے تارنوں کی چھاؤں میں نہ سوئی ہوئی ہوتی ہے۔ یہ صحیح ہوتا کہ رحیم جارحان پی اے اور کئی ایکڑ پر پراپرٹی اور کئی کروڑ بینک بیلنس کی مالک سعدیہ مرتضیٰ کی 14 سالہ بیٹی یوں لاوارثوں کی طرح ایک انجان شہر میں ہوا نہ ہو رہی تھی۔ وہ 14 سالہ معصوم لڑکی تو اس قابل تھی کہ اسے پھولوں کی طرح رکھا جاتا۔ ماں کی پر محبت گود ہوتی، باپ کی پر شفقت چھت ہوتی، ان دونوں کی بے پناہ توجہ ہوتی، لیکن وہ رل رہی تھی، پتھروں کی طرح ٹھوکریں کھا رہی تھی۔ صبح آنکھ کھلی تو گلے سڑے پھلوں کے ڈھیر کے پاس جا کر بیٹھ جاتی، چن چن کر اپنی پیٹ پوجا کرتی اور اپنی پانی پی کر ڈکار مار لیتی۔ سورج سر پر آنے تک پورے بس اسٹاپ کو کوئی 8-10 چکر لگاتی اور کھیل کود میں لگی رہتی۔ دوپہر میں ہوتے ہی بھوک پھر سے جاگ پڑتی۔ بس اسٹاپ کے باہر سیلابی والوں کا ایک کیمپ لگا ہوا تھا جہاں مفت حیراتی کھانا ملتا تھا۔ وہاں سے چاولوں کا ایک بڑا شاپ پر لے کر بھوک مٹاتی، پھر انتظار گاہ میں پڑھ کر سو جاتی۔ شام کے سائے لمبے ہونے لگتے تو آنکھیں ملتے ہوئے اٹھ بیٹھتی۔ رات کو پھر سے مانگ تانگ کر کھانا کھاتی، اپنا اسکارف اوڑھ کر سو جاتی۔ اس معذور اور پاگل لڑکی نے پورے 6 ماہ اس بس اسٹاپ پر گزارے، یوں ہی رلتے ہوئے، ہوار ہوتے ہوئے، حیراتی کھانا اور گلے ہوئے پھل کھاتے ہوئے۔ اس کے بدن پر موجود کپڑوں سے بدبو آنے لگی تھی، اس کے بالوں میں جوئیں پائی گئی تھی، اس کے جوتے ٹوٹ گئے تھے۔ ان 6 ماہ میں وہ کئی دفعہ بیمار بھی، بخار، نزلہ، کھانسی، پیٹ درد اور سب سے بڑھ کر حمل کی تکلیف۔ اسے پتہ ہی نہیں تھا کہ اس کے اندر ایک نیا وجود جنم لے رہا تھا۔ وہ فروری کی ایک سرد رات تھی جب اسے شدید لیبر پین کی لہریں اٹھنے لگی۔ کچھ دیر تو وہ تکلیف کی شدت سے بلبلاتی ہوئی ادھر ادھر پھرتی رہی، پھر جب درد ناقابل برداشت ہو گیا تو چیخیں مار مار کر رونے لگی۔ آس پاس کے لوگ بس کا تماشا دیکھ رہے تھے۔ اسے ہسپتال چھوڑا، ایک بوڑھی سی عورت نے کہا تھا۔ 2 آدمی اسے بس اسٹاپ کے قریب ہی موجود سرکاری ہسپتال میں چھوڑ آئے۔ چیخوں اور سسکیوں کے ساتھ اس نے ایک بیٹے کو جنم دیا تھا۔ ہسپتال والوں نے بس سے 2 دن رکھا۔ اس کے بیٹے کی پیدائش نارمل ہی ہوئی تھی۔ 2 دن بعد نرسوں نے اس پر ترس کھا کر نہ صرف اس کے 2 دن کے بچے کو کپڑے دے دیے تھے بلکہ اس کے اپنے کپڑے بھی تبدیل کروا دیے۔ بچے کو سفید کپڑے میں لپیٹ کر اس کی گود میں ڈالا اور کہا کہ جاؤ۔ وہ بچہ ہاتھ میں لیے ہوئے کھڑی ہو گئے تھے۔ اسے کون لے کر آیا تھا؟ نرس نے وارڈ بوائے سے پوچھا۔ 2 آدمی لے کر آئے تھے اڈے سے، اس نے کہا۔ جاؤ اسے اڈے پر واپس چھوڑ آؤ۔ نرس اس کے ہاتھ پر 100 روپے بھی رکھ دیے تھے۔ وارڈ بوائے اسے واپس اڈے پر چھوڑ گیا۔ اسے اس کے لیے ایک نئی پریشانی، خود تو جیسے تیسے کھا پی کا گزارا کر لیتی، لیکن بچہ، اسے دودھ چاہیے تھا۔ جب وہ بھوک سے بلکتا تو ساتھ ہی خود بھی رونے لگتی۔ دھیرے دھیرے اسے پتا چلا کہ بچہ دودھ مانگتا ہے، کبھی کسی ڈیری والے کا بازو کھینتی اور کبھی کسی کا۔ لوگ ترس بھی آہر کتنی دفعہ کھاتے۔ اس کے ہاتھ میں تو ایک سکہ تک نہیں تھا۔ ایک بار پھر اس کی خوبصورتی اور نسوانیت اس کے لیے مصیبت بن گئی۔ اس کے پاس پیسے نہیں تھے تو کیا ہوا، وہ ایک لڑکی تھی، 15 سالہ نوحیس لڑکی، انتہائی حسین۔ وہ اپنے جسم کے بدلے سب کچھ خرید سکتی تھی اور اس نے خریدا۔ پورے 2 سال اس نے اپنا بیچ کر اپنے بچے کے لیے دودھ کے چند گھونٹ مہیا کیے، اس کے لیے گرم کپڑوں کا انتظام کیا۔ پورے بس اسٹاپ کو اس کی کمزوری پتہ چل گئے تھے۔ اس کا چھوٹا سا بچہ، ہر شخص نے اس سے فائدہ اٹھایا، ہر شخص نے اسے چند گھونٹ دودھ کے بدلے پوری رات استعمال کیا۔ ہر رات کسی نہ کسی دکان کے بند شٹر سے اس کی چیخیں باہر سنائی دے رہی ہوتی۔ ہر رات وہ کسی نہ کسی کے نفس کی تسکین کر رہی ہوتی۔ صرف چند سیکھوں کے بدلے وہ معذور تھی تو کیا ہوا، وہ پاگل تھی تو کیا ہوا، وہ ایک ماں تھی۔ اسے پتا تھا بچے روئے تو سینے سے لگانا ہے، بلکہ تو محبت سے ماتھا چومنا ہے، ضد کر دے تو پیار سے بلانا ہے، بھوک سے بلبلائے تو منہ میں دودھ ڈالنا ہے، سوئے تو گود کی آگوش دینی ہے، سردی لگے تو خود ٹھنڈے فرش پر بیٹھ کر اسے گرم کمر میں لپیٹنا ہے، گرمی لگے تو خود تپتے ہوئے فرش پر بیٹھ کر اسے جولی میں رکھنا ہے۔ موجودہ حکومت کے 5 سال پورے ہو گئے تھے، الیکشن سے نزدیک تھے، پورے ملک میں الیکشن کمپنیز شروع ہو گئی تھی۔ ایک دن رحیم جارحان سے انتہائی سرگرم سیاسی کارکن جاوید کار صادقہ بعد آیا تھا۔ وہ اپنی پارٹی کے لیے ووٹ جمع کرایا تھا۔ اسی دوران اس کی نظر 17 سالہ مریم پر پڑی۔ وہ ایک ماہر جواری تھا، اس نے ہیرے کو پہچان لیا۔ ادھر ادھر سے مریم کی سنگل لے کر وہ اسے اپنے ساتھ ہی رحیم جارحان لے گیا اور وہاں اسے ایک بدنام سمانہ گینگ کو بیچ کر میر عاصم مرتضیٰ اور سعدیہ مرتضیٰ کے لیے 200 ووٹ حاصل کر لیا۔ مسلسل ہر رات وہ کمروں کے اندر پامال ہوتی اور اس کا 2 سالہ بچہ فرش سے
दरवाजे से बाहर फर्श पर पड़ा उसकी चीखें सुन रहा था। जावेद का कारदार ने पूरे 7 माह उसे 3 वक्त का खाना दिया, उसे उसके बच्चे को कपड़े दिए, लेकिन बदले में उसका जिस्म फरोश पे लगा दिया। हर रात के बदले वो 10-10 वोट खरीदता। खुदा खुदा करके इलेक्शन खत्म हुए और मरियम के जान छूटी। अपना मतलब पूरा होते ही वो उसे फुटपाथ पर छोड़ गई। तब उसका बेटा 4 साल का था और इलेक्शन वाली रात थी। मीर आसम मुर्तजा, उसकी बीवी सानिया मुर्तजा की जीत की रात। हर तरफ जश्न, पटाखे, फायरिंग, नाच करना, पीना पिलाना, नौजवानों के गोल मोटरसाइकिलों और गाड़ियों की सीढ़ियां जाती। वो गुल गपारे करते हुए फिर रहे थे। जीतने वाली पार्टी पूरे रहीम शाहजहां में खुशी के शादियाने बजवार थी। वो 3-4 लड़कों से बड़ी भी एक कार थी जो जहां से उसके पास से गुजरी। वो फुटपाथ के किनारे पर लेटी हुई थी। उसका बेटा उसके पास ही बैठ रहा था। ब्रेक लगा, ब्रेक लगा, एक लड़के ने जोर से कहा। गाड़ी उसके बिल्कुल करीब आकर रुक गई। ये अकेली है जिगर? एक लड़के ने कहा। हाँ, उठा लें, दूसरे ने पूछा। जब अकेली है तो पूछना कैसा, उठाकर अंदर डाल, पहले लड़के ने कहा और मरियम को जबरदस्ती खींच कर गाड़ी में डाल लिया। अम्मा, उसका 4 साला बेटा नंगे पांव गाड़ी के पीछे भागा था और वो चारों उसको लेकर एक खाली शेड में आ गए। उनमें से एक ने मरियम के स्कार्फ से उसका मुंह बांधा तो पूरी रात इन चारों ने बारी बारी उसकी बेरहमती की। मरियम की चीखें भी बाहर ना निकल सकी। उसका 4 साला बेटा शेर का दरवाजा बजा बजा कर थक गया, रो रो कर थक गया, चीख चीख कर थक गया। कोई मदद के लिए ना आया, किसी को रहम न आया। सुबह के करीब वो चारों जीत के नशे में मदहोश उसे वहीं पर छोड़ कर वापस चले गए। अम्मा, वो 4 साला बच्चा अंदर आया था। उसकी माँ के जिस्म पर एक चहित्रा तक ना थे। उसने बड़ी मुश्किल से उसके मुंह पर बांधा हुआ स्कार्फ खोल दिया। वो नीम मुर्दा हुई पड़ी थी। उसके खून से फरज शुरू होता जा रहा था। उस बच्चे ने धीरे से अपना सर उसके सीने पर रखते हुए आंखें बंद कर ली थी। रहीम शाहजहां के फुट पापा पड़े हुए उसने मजीद 2 साल गुजार दिया। उसका बेटा 6 साल का हो गया। वो अपनी माँ जैसा नहीं था। वो एक मुकम्मल इंसान था, इंतहाई समझदार, इंतहाई सहीन। रफ्ता रफ्ता उसे अंदाजा हो गया कि उसकी माँ खुद पापा पर भी दूसरी औरतों की तरह नहीं थी। वो उसकी कोई बात नहीं सुनती थी, उसकी किसी भी बात का जवाब ना देते थे। उसे दूसरी औरतों की तरह बोला नहीं आता था। वो सिर्फ लफ्ज बोलती थी, आली। लोग उसकी माँ को पागल कहते थे, उसे फायदा उठाते थे। वो उसे बहुत प्यार करते थे, उसका बहुत ख्याल रखती थी, लेकिन उसकी कोई बात नहीं समझती थी। धीरे धीरे उसे इस बात का अदराक हुआ कि उसे अपनी माँ की हिफाजत करना थी, क्योंकि वह खुद अपनी हिफाजत करना नहीं जानती थी। वह सामन का एक अब्बर आलूद दिन था। पूरा आसमान काले बादलों से पड़ा हुआ था। किसी की वक्त बारिश की चमाचम शुरू हो जाती। वो दोनों सड़क के किनारे बैठे हुए दोपहर का खाना खा रहे थे जब अचानक वहां पर पुलिस का छापा पड़ गया। मारपीट गाल गलोच के बाद वो 15-20 मर्दों और औरतों को डाले में डालकर थाने लगे। मरियम का बेटा भी उनमें ही शामिल था। एसएचओ ने एक एक बंदे को मर्द व सन की तफरीक किए बिना दंड करा दिया। मरियम उसका बेटा जिस कोठरी में बंद थे वहां पर 4-5 हट्टे कट्टे बदमाश भी बंद थे। उसने नीलो नील हुई मरियम को गले लगाकर एक कोने में बैठ गया। उनमें से एक बदमाश उसकी तरफ खिसक आया। ये कौन है? उसने पूछा। मेरी माँ, उसने धीरे से कहा। कहाँ रहता है? बदमाश ने पूछा। हमारा कोई घर नहीं है, उसने कहा। तुझे घर चाहिए? बदमाश आगे को हुआ था, उसने असबाब में हिला दिया। बदमाश ने अपनी हथेली उसके सामने खोल दी, उसमें एक चाकू बांधा। वो एकदम डर गया और मुंह दूसरी तरफ करके बैठ गया। कुछ देर बाद एसएचओ वहां से गुजरा तो एकदम ठटक गया। मरियम स्कार्फ से बेनियाज दीवार से टेक लगाए बेसुध पड़ी थी। उसे रात को मेरे पास लेकर आना, उसने कांस्टेबल से कहा। वो साहिलाते मुस्कुरा दिया। रात 10 बजे का वक्त था जब वो कांस्टेबल से बाल से घसीटता हुआ एसएचओ के कमरे में लेकर गया था। मरियम के दिल दोस्त चीखें बुलंद हुई थी। छोड़ो, छोड़ो मेरी माँ को। उसके पीछे भागा, लेकिन कांस्टेबल ने सलाहें बंद कर दी। मरियम के चीखे पूरे थाने को हिला गए। उसका 6 साला बेटा कोठरी की सलाहें झंझोर झंझोर कर रो रहा था। रफ्ता रफ्ता उसकी चीखें दम तोड़ गई। 3-4 घंटों के बाद कांस्टेबल से वापस कोठरी में फेंक गया। उसके बदन पर कपड़े के नाम पर एक चहित्रा तक ना थे। उसके बेटे ने अपनी कमीज उतारकर उसका वजूद ढक दिया। उसका पूरा जिस्म नीले और सुरख निशानों से बड़ा हुआ था। उसके सीने पर सर आकर फुड़ फुड़ कर रो दिया। वह बदमाश उड़कर उसके पास आ गया और अपनी हथेली दोबारा उसके सामने खोल दी। तू चाहे तो आने वाला वक्त तेरा हो सकता है, बदमाश ने कहा था। उसने एक नजर मरियम को देखा। 2 साल तो उसे हो गए थे अपनी माँ को पामाल होते हुए देखते हुए। उससे पहले कि वो न जाने कब उससे यूं ही हवार हो रही होती, जलील हो रही थी, रुल रही थी
کیا ہمیشہ ایسا ہی ہوگا؟ کیا ہمیشہ میری ماں یوں ہی بے حرمت ہوتی رہے گی؟ تو چاہے تو اپنی ماں کا بدلہ لے سکتا ہے، بدماش کہتا جا رہا تھا۔ ہاں، وہ اپنی ماں کا بچا سکتا تھا۔ اس نے اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے وہ چاقو اٹھا لیا۔ شاہ بائی کہاں ہے؟ ولی اسے اور مریم کو لے کر اپنے اڈے پر آیا تھا۔ اندر ہے، 2-3 آوازیں آئی تھی، اپنی ماں کو یہاں پر بٹھا دے اور تو میرے ساتھ آ، ولی نے کہا۔ اس نے مریم کو اشارے سے وہاں موجود ایک کرسی پر بیٹھنے کو کہا اور خود ولی کے ساتھ ہی اندر چلا گیا۔ اس کے دائیں ہاتھ میں پکڑے چاقو پر خون لگا ہوا تھا۔ کیسے ہیں شاہ بائی؟ ولی اندر موجود ایک عمر رسیدہ آدمی کے گلے لا کر بولا، ٹھیک ہوں، تجھے تو کل ہی آ جانا چاہیے تھا۔ شاہ نے کہا، میں کل ہی آنے والا تھا شاہ بائی، لیکن مجھے یہ مل گیا۔ ولی نے اس کی طرف اشارہ کیا۔ یہ کون ہے؟ شاہ نے پوچھا۔ قیامت۔ ولی زور سے ہنسا۔ مطلب؟ شاہ سمجھ نہ سکا۔ یہ 6 سال کا ہے اور اس نے آج صبح ایک کانسٹیبل کا گلا کاٹ دیا۔ ولی نے کہا اور شاہ نے باغو اس کی طرف دیکھا تھا۔ ڈر نہیں لگا؟ اس نے پوچھا۔ چاقو اٹھاتے ہوئے لگا تھا، چلاتے ہوئے نہیں لگا۔ اس نے کہا، اس کے ساتھ صرف اس کی ماں ہے جس کے لیے اسے ایک گھر چاہیے، بدلے میں یہ ہمارا۔ ولی نے کہا، ٹھیک ہے، دے دے اسے ایک گھر اور اڈے ہاشمی کے پاس بھیج دے اور اسے ٹرین کرے گا۔ شاہ نے کہا تھا۔ ولی نے سا ہلا دیا۔ نام کیا ہے تیرا؟ شاہ نے پھر پوچھا۔ پتہ نہیں۔ اس نے کہا، 5 سال پہلے پولیس نے میرا 6 سالہ بیٹا مار دیا تو اس کا نام لے لے، غازی۔ شاہ نے کہا۔ اسے سا ہلایا۔ ولی اسے لے کر باہر آ گیا اور کچھ دیر بعد اسے اور مریم کو ایک چھوٹے سے گھر لے آیا۔ لے شہزادے، یہ تیرا گھر ہے، تیرا کھانا پینا سب شاہ بائی کے ذمے، ولی نے کہا تھا اور دھیرے دھیرے اس نے مریم کو سمجھا دیا کہ ان کا گھر تھا، اسے وہیں پر رہنا تھا۔ صبح کے ساتھ ہی ناشتہ کر کے وہ باہر سے دروازہ بند کر کے اڈے پر چلا جاتا۔ مریم سارا دن چھوٹے موٹے کام کرتی رہتی۔ دوپہر کو وہ کھانا لے کر واپس آتا، اس کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاتا، پھر شام تک اس کے ساتھ رہتا، اس کا ہاتھ منہ دلواتا، کپڑے بدلواتا، اس کے بالوں کو کنگھی کرتا، اس کے ساتھ باتیں کرتا۔ وہ جواباً صرف ایک لفظ کہتی، آلیے، اور رات کو اس کے سونے کے بعد دوبارہ اڈے پر چلا جاتا۔ پوری رات وہاں پر گزار کر صبح اس کے اٹھنے سے پہلے واپس آ جاتا۔ اسے ہاشمی نام کے ایک انتہائی بہادر اور پرسنلٹیڈ بندے کی سرپرستی میں دے دیا گیا تھا۔ ہاشمی نے اسے سب کچھ سکھایا۔ 9 سال کی عمر میں وہ چاقو چلانے میں مشتاق ہو گیا تھا۔ 12 سال کی عمر میں اس نے لڑائی کا ہر داؤ بھی سیکھ لیا، جوڈو، کراٹے، مارشل آرٹ، باکسنگ، سب کچھ۔ 14 سال کی عمر میں وہ ہر قسم کی گاڑی چلانے میں ماہر ہو چکا تھا اور پستول چلانا بھی سیکھ چکا تھا۔ 15 سال کی عمر سے اس نے ولی اور ہاشمی کے ساتھ مل کر دھندا کرنا شروع کر دیا۔ اس کی بے خوفی کی کوئی انتہا نہ تھی۔ چوری چکاری، لوٹ مار، قتل و غارت گیری، سمگلنگ، ایکسٹارکشن، بلیک میلی، وہ آنکھیں بند کر کے برائی کے سمندر میں ڈوبتا چلا گیا۔ شاہ اسے اپنا بیٹا کہتا تھا، لیکن وہ اپنے باپ کی نسبت ہاشمی کے زیادہ قریب تھا۔ ہاشمی اس کے لیے ایک استاد بھی تھا، دوست بھی اور رازداں بھی۔ وہ اسے ہر بات بتاتا تھا۔ یہ سب سیکھ کر کیا کرو گے؟ ایک بار ہاشمی نے اس سے پوچھا تھا، تم نے یہ سب سیکھ کر کیا کیا؟ اسے جواباً پوچھ لیا، میں نے پیسہ کمایا، بہت سارا پیسہ، کبھی نہ ختم ہونے والا، اپنی ہر خواہش کو پورا کیا، جو دل چاہ حاصل کیا۔ ہاشمی نے کہا، مجھے بدلہ لینا ہے۔ کس سے؟ اپنی ماں کا۔ اس نے کہا، کس سے؟ ہاشمی نے پھر پوچھا، سب سے۔ یہ کہتے اس کی آنکھوں میں بلا کا قہر تھا۔ 16 سال کی عمر سے اس نے اپنی ماں کا بدلہ لینا شروع کر دیا۔ میر اعظم مرتضیٰ نے بہت پرانے اور انتہائی سرگرم سیاسی کارکن جاوید کاردار کی عبرتناک موت۔ وہ جون کا ایک گرم ترین دن تھا۔ اس گرم دن کی شروعات بھی ایک انتہائی گرم خبر سے ہوئی۔ صبح کے اخبار کی شہر رسویوں میں جاوید کاردار کی موت کا ذکر تھا۔ ہر ٹی وی چینل پر یہی خبر گردش کرتی، جاوید کاردار اپنے آفس میں مردہ پایا گیا، قاتل نے اس کے جسم کے 200 ٹکڑے کر دیے تھے۔ صحافیوں اور رپورٹروں میں کھلبلی مچ پڑی تھی۔ میر اعظم مرتضیٰ نے جاوید کاردار کے قتل کی تفتیش کے لیے اوپر تک ہاتھ ڈالا، لیکن قاتل کا کوئی سراغ نہ ملا۔ یہ وہی جاوید کاردار تھا جس نے اس کی ماں کے بدلے 200 ووٹ خریدے تھے۔ بہت ہی شور ہوا، اوپر تک رسائی ہوئی۔ کئی دن تک خبروں اور میڈیا نے جاوید کاردار کے قتل کو اچھال کر رکھا، لیکن بے سود۔ قاتل کا نام و نشان بھی نہ ملا اور اس قتل کے اگلے 2 ہفتوں تک صادق آباد شہر میں 20 سے زیادہ افراد کے نامعلوم قتل کے کیس رجسٹر ہو گیا۔ وہ سب کسی نہ کسی طرح صادق آباد بس سٹاپ سے منسلک تھے اور جاوید کاردار کے قتل کے 2 ماہ بعد ایک اور خبر منزل آ پڑ گئی۔ رحیم یارحان پولیس اسٹیشن کے اے ایس پی مندر عباس کا قتل، انہیں ان کی گاڑی میں زندہ جلا دیا گیا۔ خبروں کی فرنٹ لائن خبر، اے ایس پی منظر عباس 2 سال پہلے ہی ایس ایچ او سے پروموٹ ہو کر اے ایس پی کے عہدے پر فائز ہوا تھا۔ نیوز چینل کی بریکنگ نیوز، اے ایس پی منظر عباس خان میں صادقہ آباد سے ٹرانسفر ہو کر رحیم یارحان آئے تھے۔
صحافیوں اور رپورٹروں کی تازہ خبر ASP کی اس قدر عبرتناک موت اور پورا پولیس ڈپارٹمنٹ ہل کر آ گیا۔ منظر عباس کو پولیس اسٹیشن سے واپس کر جاتے ہوئے اسی کی گاڑی میں زندہ جلا دیا گیا تھا۔ رحیم جارحان پولیس ڈپارٹمنٹ اپنی انگلی پر کھڑا ہو گیا، لیکن اس بار بھی قاتل کا سراغ نہ لگ سکا۔ منظر عباس کے قتل کے ایک ماہ کے اندر سمگلنگ اور ایکسٹارشن کے 10 کیس رجسٹر ہو گئے۔ پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا پوری طرح الرٹ ہو گیا۔ آئی روز کوئی نہ کوئی نیا کیس رجسٹر ہو جاتا، لیکن پولیس کے پاس قاتل کا کوئی بھی سراغ نہیں تھا۔ کون ہے یہ پور اسٹار قاتل؟ ہر اخبار، ہر نیوز چینل، ہر صحافی، ہر رپورٹر اور پولیس ڈپارٹمنٹ کے ہر شخص کا یہ ایک ہی سوال تھا، اور قاتل جو بھی تھا انتہائی ماہر تھا۔ وہ اپنا نشانہ کبھی نہیں چھوڑتا تھا۔ وہ رحیم جارحان کی سڑکوں پر کھلے عام پھرتا تھا، اور پھر آہستہ آہستہ ایک نام ابھرنے لگا، دھیرے دھیرے لوگوں میں لیا جانے لگا۔ پولیس ڈپارٹمنٹ کی ہر فائل اور FIR میں آنے لگا، اخباروں میں سرِ عام چھپنے لگا، نیوز چینل پر بابنگ تہل بولا جانے لگا۔ غازی 1 سال کے اندر پولیس کو یقین ہو گیا تھا کہ وہ قاتل ہے، لیکن اس کے خلاف کوئی ثبوت نہیں تھا۔ پولیس کسی بھی طرح سے گرفتار کرنے کی مجاز نہ تھی۔ سیاسی لوگوں کی جانب سے زیادہ دباؤ پڑنے لگا۔ اگر وہ گرفتار ہو بھی جاتا تو چند ہی گھنٹوں میں ثبوت نہ ہونے کے باعث چھوٹ جاتا تھا۔ وہ دسمبر کا ایک دھند آلود دن تھا۔ پولیس کو رحیم جارحان سے صدقہ آباد جانے والے روڈ پر بنے ایک پرانے شیڈ سے 4 نوجوان لڑکوں کی لاشیں ملی۔ انہیں انتہائی تشدد کے بعد قتل کر دیا گیا تھا۔ ساول ملک رحیم جارحان کے ایک بزنس مین کا بیٹا سمیر طاہر اور سمیر طاہر، اسسٹنٹ کمشنر رحیم جارحان کے جڑواں بیٹے، اور میر سمرار مرتضیٰ، MNA میر آصف مرتضیٰ اور MPA سعدیہ مرتضیٰ کا بیٹا آصف مرتضیٰ نے پورا شہر اتھل پتھل کر دیا تھا۔ ہر طرف کھلبلی مچ گئی تھی۔ DIG خود رحیم جارحان آ گئے تھے۔ وہ پرسنلی سمران کے کیس کو دیکھ رہے تھے۔ اس کے قتل کے کیس میں DIG نے ایک ارجنٹ میٹنگ بلوائی تھی۔ رحیم جارحان پولیس ڈپارٹمنٹ کے تمام آفیسرز اس میٹنگ میں شامل تھے۔ اور جنٹلمین، ہم سب جانتے ہیں قاتل کون ہے، لیکن میں آپ لوگوں سے اسے پکڑنے، تشدد کرنے یا پھر زبردستی جرم قبول کروانے کو نہیں کہوں گا، کیونکہ اس سے اس سب کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ہمارے پاس اس کے خلاف کوئی ثبوت نہیں ہے۔ سوال یہ ہے کہ وہ یہ سب کیوں کر رہا ہے؟ DIG نے کہا مزہ لینے کے لیے۔ ASP نے کہا نہیں، وہ یہ سب صرف مزہ لینے کے لیے نہیں کر رہا، نہ امیر ہونے کے لیے، نہ مشہور ہونے کے لیے، وہ یہ سب بدلے کے لیے کر رہا ہے۔ DIG نے کہا لیکن وہ کس سے بدلہ لے رہا ہے سر؟ پولیس سے، سیاسی لوگوں سے، یا عوام سے؟ ایک سوال اٹھا۔ سر، ہم اس کے بارے میں کچھ نہیں جانتے۔ وہ اندرون شہر میں اپنی بیمار ماں کے ساتھ رہتا ہے۔ اس کا کوئی پچھلا کرمنل ریکارڈ نہیں ہے۔ اس کا شناختی کارڈ بنا ہوا ہے۔ اس کا باپ اس دنیا میں نہیں ہے۔ وہ ایک ہوٹل پر کام کرتا ہے اور ان پیسوں سے اپنی بیمار ماں کا علاج کرواتا ہے، بس۔ اس سے زیادہ ہم کچھ نہیں جانتے۔ ایک ASP کہتا چلا گیا تھا، کیا ماضی میں اس کے ساتھ کچھ ہوا ہے؟ انہوں نے پوچھا۔ پتہ نہیں سر، ASP نے کہا، لیکن سر اہم بات یہ ہے کہ وہ صرف 16 سال کا ہے اور انتہائی ماہر ہے۔ وہ جس بے خوفی سے قتل کرتا ہے اسے صاف ظاہر ہے کہ اس نے یہ سب کس سے سیکھا ہے۔ ASP نے کہا، کس سے؟ انہوں نے پوچھا۔ بہت سارے نام ہیں سر، رشید گجر، اکرام خان، نادر شاہ۔ ASP کہتا چلا گیا، تمہیں کس پر شک ہے؟ انہوں نے پھر پوچھا۔ نادر شاہ پر۔ انہوں نے فوراً کہا، کیوں؟ وہ حیران ہو گئے کیونکہ غازی کو اکثر ہاشمی کے ساتھ دیکھا گیا۔ اس نے کہا، اور نادر شاہ کے 2 ہی بازو ہیں، ولی اور ہاشمی۔ اس نے کاندھے جھکا کر کہا، ٹھیک ہے، ہاشمی کو بلاؤ، میں خود اس سے بات کروں گا۔ انہوں نے کہا۔ 2 دن بعد ہاشمی ان کے سامنے تھا۔ ہمیں غازی چاہیے۔ وہ سیدھی بات کی طرف آیا۔ اگر میں تم سے تمہارا بیٹا مانگوں تو؟ ہاشمی نے کہا، سو تم قبول کرتے ہو کہ وہ تمہارا بیٹا ہے؟ انہوں نے کہا، وہ نادر شاہ کا بیٹا ہے۔ ہاشمی نے کہا، تو نادر شاہ سے کہو کہ اپنے دوسرے بیٹے کے لیے بھی قبر کھدوا لے۔ انہیں غصہ آ گیا، تم لوگ اسے چھو بھی نہیں سکتے۔ DIG ہاشمی ہنستا چلا گیا۔ انہوں نے نادر شاہ کو بلوا لیا۔ مجھے غازی دے دو۔ انہوں نے وہی بات کی۔ میرے پاس 100 سے زیادہ بندے ہیں DIG، ایک سے بڑھ کر ایک، تیرے لیے وہ سب حاضر ہیں۔ تو ولی مانگ، میں دے دوں گا۔ ہاشمی مانگ، میں وہ بھی دے دوں گا، لیکن غازی نہیں، وہ میرا بندہ نہیں ہے، وہ میرا بیٹا ہے۔ نادر شاہ نے صاف انکار کرایا۔ پولیس نے غازی کو حراست میں لے رکھا تھا۔ 15 دن گزر گئے لیکن اس کے خلاف کوئی ثبوت نہ ملا اور نادر شاہ نے اسے بازیاب کروا لیا۔ ہاشمی اسے خود آ کر لے کر گیا تھا۔ اس دن جب وہ گھر واپس لوٹا تو اندر آتے ہی ٹھٹک گیا تھا۔ مریم سین کے بیچوں بیچ خون میں لت پت پڑی تھی۔ اسے بازو میں اٹھا کر ہسپتال کی طرف دوڑ پڑا
उससे एड्स हो गया था। वो सिगरेट सुलगाते हुए ऊपर छत पर चलाया। नाजिर शाह का ये जुर्म का अड्डा 2-3 मंजिलों पर मुहैया था। छत पर खड़े होकर पूरा रहीम यार्ड नजर आता था। वो सिगरेट के धुएं उड़ाते हुए मसासा मरियम के बारे में सोचा था। उसकी तबीयत दिन ब दिन बिगड़ती जा रही थी। हर गुजरते दिन वो मौत के करीब होती जा रही थी। वो हर सुबह इस अंदेशे के साथ घर से निकलता था कि शायद जब वो दोपहर को वापस लौटेगा तो उसकी माँ उसके लिए दरवाजा नहीं खोलेगी। वो दीवार फैलाकर अंदर जाएगा तो वो किसी कमरे में पड़ी हुई दायमी नींद सो रही होगी। और हर बात वो इस डर के साथ सुनने के लिए लेटता कि शायद जब वो सुबह उठेगा तो मरियम हमेशा के लिए सो चुकी होगी। उसके दिन ब दिन स्याह होती हुई रंगत, दिन ब दिन अंदर को उतरती हुई आंखें और दिन ब दिन कमजोर होता हुआ वजूद देखकर नफरत और दुख से भर जाता। मरियम को आज भी एक ही लफ्ज याद आ लिए। खून की उल्टियां करते हुए भी उसके लबों से यही लफ्ज निकलता था और बस यही एक शख्स था जिसे वो अब तक नहीं ढूंढ सका था। शायद ये वो शख्स था जिसकी वजह से वो इस दुनिया में आ गया। अगला नंबर उस किसका है? हाशमी न जाने कब उसके पीछे खड़ा हुआ। पता नहीं, उसने कहा। क्या मतलब? हाशमी हैरान हो गया। मैं उसे नहीं जानता, मैंने उसे कभी देखा नहीं है, चेहरा तक याद नहीं है उसका। गाजी ने कहा। मैं बस एक बात जानता हूँ कि मेरे इंतकाम का एंड होगा। वो कहता चला गया। और उसके बाद क्या करोगे? हाशमी ने पूछा। उसके बाद मैं अपने दिन रात अपनी माँ के साथ गुजारूंगा, हर पल उसके साथ पास रहूंगा। मैं चाहता हूँ जब अपनी आंखें हमेशा के लिए बंद करे तो मैं उसके पास हूँ, उसका सर मेरी गोद में हो, उसका हाथ मेरे हाथ में हो और वो मुस्कुरा रही हो। गाजी की आंखों में पानी बढ़ आया था। वो कौन है? हाशमी ने एक लंबी सांस भरते हुए पूछा था। जिसका खून मेरी रगों में बह रहा है, जिसने एक बार भी पलट कर मेरी माँ की तरफ नहीं देखा। वो मुझे जब भी मिला मैं उसे अपनी माँ के सामने मारूंगा। गाजी की आंखों में सिर्फ नफरत थी। मीर आसम मुर्तजा ने एक एसपी और 2 SHO सस्पेंड करवा दिए थे। पुलिस डिपार्टमेंट उसके बेटे के कातिल का सुराग लगाने में पूरी तरह से नाकाम हो गया था। एक बार फिर इलेक्शन नजदीक थे। अवाम की सारी हमदर्दियां मीर आसम मुर्तजा और सादिया मुर्तजा के साथ थी। इस बार भी इन दोनों की जीत यकीनी थी। DIG ने एक बार फिर से मीटिंग बुलवा ली। मीटिंग का एजेंडा एक बार फिर से गाजी था। आप में से कोई ऐसा है जो मुझे एक बेहतरीन मशवरे दे सका? उन्होंने कहा। मेरे पास एक मशवरा है, लेकिन नताइज के जिम्मेदार हम सब होंगे। एक SP ने कहा। बोलो, उन्होंने कहा। SP चौहान को बुलवा ले। उसने कहते ही सब ने उसकी तरफ यूं देखा जैसे वो पागल हो। SP चौहान? DIG खुद भी मुतमईन थे। जी, वो गाजी को फंसा सकता है। ASP ने दोबारा कहा। सर, ASP चौहान को यहाँ बुलाने से पहले एक बार उसके पास रिकॉर्ड पर जरूर नजर डालें। 7 साल की सर्विस में 37 ट्रांसफर हो चुके हैं। वो एक पुलिस ऑफिसर नहीं है, जन्म का कोई दारंगा है जो इस दुनिया में आ गया। उसका कोड़ा सिर्फ कातिलों और मुजरिमों पर नहीं बरसेगा, बल्कि रहीम यार पुलिस के हर सिपाही, सब इंस्पेक्टर, SHO और ASP पर भी बरसेगा। उसने लियाकतपुर में अपने ऑन ड्यूटी 2 कांस्टेबल्स के बाजू सिर्फ इसलिए तोड़ दी कि उन्हें 200 रुपए की रिश्वत ली थी। वो ना खुद चैन से बैठता है ना बैठने देता है। पूरे रहीम यार पुलिस डिपार्टमेंट को वो मार मार कर मजदूर कर देगा। गाजी की बारी तो बहुत बाद में आएगी। पहले तो वो अपने लोगों की शामत आ जाएगी। नादिर शाह लियाकतपुर से क्यों भागा? सिर्फ SP चौहान की वजह से। इकराम खान सादक अब्बास से क्यों भागा? सिर्फ SP चौहान की वजह से। और ये सब गुंडे भाग भाग कर रहीम यार आ गए, क्योंकि उन्हें पता था कि चौहान कभी भी रहीम यार नहीं आएगा। वो पंजाब में हर जगह ट्रांसफर करवा लेते हैं सिवाय रहीम यार के। वो यहाँ नहीं आएगा। एक और SP कहता चला गया, लेकिन उसे यहाँ पर लाना पड़ेगा, नहीं तो मीर आसम मुर्तजा एक एक करके रहीम यार के हर पुलिस ऑफिसर को सस्पेंड करवा देगा। DIG ने कहा था और एक हफ्ते बाद वो खुद उनसे मिलने चले गए। वह इस वक्त बहावलपुर में ऑन ड्यूटी था। उसके आने की खबर मिलते ही पुलिस स्टेशन चला आया। हैरियत तो है सर, आप यहाँ? उसकी शख्सियत के क्या ही कहने थे। तुम्हारा ट्रांसफर कर दूं? उन्होंने पूछा। कहाँ? कोई और होता तो पूछता क्यों? रहीम यार उन्होंने कहा। नहीं, वो साफ इनकार कर गया। क्यों? उन्होंने पूछा। क्योंकि मुझे इस बात में जरा भी दिलचस्पी नहीं है कि मीर आसम मुर्तजा के बेटे को किसने कत्ल किया। AC करीम जिलानी के जुर्मा बेटे को किसने मारा? मंजर अब्बास को किसने जिंदा चलाया? जुबैद कारदार के किसने 200 टुकड़े किए? वो कहता चला गया और DIG ने एक लंबी सांस भरी। पूरे पंजाब के शहरों के मुजरिमों से साफ करते फिरती हो। रहीम यार भी तो इसी पंजाब का हिस्सा ना, फिर उसके लोगों पर रहम क्यों नहीं करती हो? उन्होंने कहा। वह चुप रह गया।
मैं तुमसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, बस एक बार मेरी बात मानकर रहीम शाहजहां ट्रांसफर करवा लो। बस एक बार समरान मुर्तजा के कातिल को गिरफ्तार कर लो, फिर पूरे पंजाब में जहाँ दिल करे चले जाना, मैं नहीं रोकूंगा। वो कहते चले गए थे। वो उनकी तरफ देखकर रह गया था। 3 दिन बाद उसका रहीम शाहजहां ट्रांसफर हो गया था। उसकी रहीम शाहजहां पहुंचते पूरे पुलिस डिपार्टमेंट में क़यामत पड़ गई थी। कांस्टेबलों से लेकर एएसपी तक कोई भी उसके डंडे से न पार सका। सही मायनों में उसका कोरा मुजरिमों और पुलिस वालों पर यकसा तौर पर बरसा। सबसे पहले उसके दांत के नीचे इकराम खान आया। वो उसे उसकी इकलौती टांग से पकड़ा घसीटते हुए पुलिस स्टेशन लेकर आया। अकरम की एक टांग उसने सादका आबाद में तोड़ दी थी और दूसरी रहीम शाह आकर तोड़ दी। दूसरे नंबर एक एसएचओ लगा, उसे सरेआम उसे पूरे थाने के सामने रगड़ दिया। बामुश्किल एक हफ्ता ही गुजरा और उसके खिलाफ डीआईजी के पास शिकायत जानना शुरू हो गए, जिन्हें वो जरा हाथ में न लाए। इस वक्त उन्हें सिर्फ काजी को गिरफ्तारी से सरोकार था। क्या मुझे सिर्फ उसे गिरफ्तार करना है? उसे आने से पहले डीआईजी से पूछा था। उसे गिरफ्तार करना कोई बड़ा इशू नहीं है चौहान। हो सकता है जब तुम रहीम शाहजहां पहुंचो तो वो पहले सलाहों के पीछे बैठा। असल मसला उसकी गिरफ्तारी की वजह तलाश करना। तुम उसके खिलाफ कोई एक ठोस सबूत ढूंढो बस। डीआईजी ने कहा। वो सरेआम जुर्म करता है और जुर्म करके भागता नहीं है, डरता भी नहीं है, जम का खड़ा हो जाता है। अगर तुम उसके सर पर पिस्तौल रखोगे तो वो आराम से हाथ खड़ा कर देगा, चुपचाप तुम्हारे साथ आ जाएगा। जब तक चाहोगे सलाहों के पीछे बैठा रहेगा, क्योंकि उसे पता है कि उसे बस अपनी नींद पूरी करके वहां से चले जाना है। वो कहते चले गए थे, उसे जुर्म करते हुए पकड़ो चौहान, जुर्म हो जाने के बाद नहीं। ये उसका टारगेट था। और वाकई वो जिस दिन रहीम शाहजहां पहुंचा, गाजी सलाहों के पीछे बैठा सो रहा था। सर ये यहाँ पर सोने के लिए आता है, एसएचओ ने कहा। फिक्र ना करो, अगली बार हमेशा की नींद सोने आएगा। उसे गाजी की तरफ देते हुए कहा था। उसके आने के 2 दिन बाद गाजी की जमानत हो गई। हाशमी खुद उसे लेने आया था। बेहतर होगा अब उसे समझा दो, वरना तुम और तुम्हारा उस्ताद तो मुझे जानते ही हो, उसने हाशमी से कहा। वो चुपचाप गाजी को लेकर वहां से चला गया। चौहान ने उसका सारा पिछला रिकॉर्ड चेक किया, उसके वारदात के तरीकों पर गौर किया। वो मसलसल गाजी के पीछे लगा था, लेकिन गाजी उसे कोई भी मौका नहीं दे रहा था। 15 दिन हो गए थे उसे रहीम शाहजहां आए हुए, और सदा शुक्र इन 15 दिनों में कोई भी कत्ल नहीं हुआ था। वो बोतल हाथ में लिए हुए ऊपर छत पर आया तो गाजी उससे पहले वहां पर मौजूद था। पियोगे? उसने ग्लास पढ़ते हुए उससे पूछा। नहीं, गाजी ने नफी में सहला दिया। हाशमी ने बोतल नीचे रखते हुए अपना गिलास उठा लिया। तुम कभी किसी की जादू में गुम हुए हो? हाशमी ने गूंद पढ़ते हुए पूछा। हाँ, अपने मासी की इंतहाई खौफनाक जादू में, गाजी ने कहा। मैं भी, हाशमी ने कुर्सी की पूछ से सहलाते हुए कहा। तुम्हारा मासी भी खौफनाक था? गाजी हैरान हो गया। नहीं, मेरा मासी बहुत स्याह था, बहुत बुरा। मेरे मासी में कुछ अच्छा नहीं है सवाए उसके। हाशमी ने आंखें बांध कर ली। किसके? गाजी ने पूछा। शरबतों जैसी उस मीठी सी लड़की के। गाजी चौंक गया। तुमने उससे मोहब्बत की थी? गाजी धीरे से मुस्कुरा उठा। हाशमी उठकर खड़ा हो गया और चलता हुआ छत की 4 दीवार की तरफ आ गया। पूरा रहीम शाहजहां उसके सामने था। नहीं, मैंने उसे कभी मोहब्बत नहीं की, सिर्फ उसका इस्तेमाल किया, सिर्फ उसे अपने नफ्स की तस्कीन के लिए। वो तो इस काबिल थी कि मैं उसे हमेशा अपनी आंखों पर बैठाता, अपने दिल में रखता, अपनी पलकों पर सजाता। सर्दियों की बर्फबारी जैसी ठंडी, शहद की दारों जैसी शीरी, उससे ज्यादा खूबसूरत लड़की मैंने आज तक नहीं देखी। मैंने उसके साथ सब कुछ किया, उसे गले से लगाया, उसके होंठ चूमे, उसके पहलू में रातें गुजारी, उसे हर लम्हा सुकून हासिल किया, लेकिन उसे मोहब्बत कभी नहीं की। हाशमी कहता चला गया। वो हानपुर की रहने वाली थी, हानपुर की मरियम। जब मैं उसे मिला वो सिर्फ 12 साल की थी। ना उसके बाप को उसकी जरूरत थी, ना उसकी माँ को। मैंने उसके साथ क्या क्या नहीं किया, उसे अपना हक समझकर इस्तेमाल किया। अली हाशमी छत की 4 दीवार के पास खड़ा कहता जा रहा था और गाजी वो दामबाहुद उसके पीछे खड़ा था। बस एक लम्हा, बस इस एक लम्हे के लिए मुझे लगा कि मुझे उससे मोहब्बत है। जब उस दिन शाहबाई उसकी तरफ बढ़े, जब उन्होंने उससे हाथ लगाया, बस वो एक लम्हा मुझे बागी कर गया। बस इस एक लम्हे में मैंने सब कुछ ठुकरा कर मरियम को चुन लिया, लेकिन बस एक लम्हा। पुलिस के आते ही मैं उसे वहीं पर चौका भाग गया। वो कहता जा रहा था। कुछ दिनों बाद मैंने शाहबाई से माफी मांग ली, उन्हें दोबारा मुझे अपने साथ रख लिया। मैं उसे मिलने वापस थानपुर गया, लेकिन वो वहां से जा चुकी थी, तन तनहा, खाली हाथ। मैंने उसे काफी ढूंढा, पर वो न जाने कहाँ थी।
وہ آج بھی نہ جانے کہاں ہے، ہاشمی کہتے ہوئے مڑا اور ٹھٹک گیا۔ غازی اپنا پستول اس پر تانگا کھڑا تھا۔ تو یہ تھا وہ شخص، اس کی ماں کا عالی، وہ شخص جس کی وجہ سے اس کی ماں ایک پتھر کی طرح شہر شہر کی ٹھوکریں کھاتی پھرتی رہی تھی۔ یہ تھا وہ شخص جو اس کی ماں کی بربادی کا ذمہ دار تھا۔ یہ تھا وہ شخص جس کا خون اس کی رگوں میں بہہ رہا تھا۔ یہ تھا وہ شخص جو اس کے انتقام کا دی اینڈ تھا۔ میں تمہیں بتا سکتا ہوں کہ وہ کہاں ہے، غازی نے تائست لہجے میں کہا تھا۔ ہاشمی سن رہ گیا۔ تمہیں کس نے کہہ دیا علی ہاشمی کہ وہ ہان پور سے اکیلی کہیں بھیج گئی تھی؟ نہیں، وہ اکیلی نہیں تھی، میں اس کے ساتھ تھا۔ غازی رو رہا تھا۔ میں ہر لمحہ اس کے ساتھ تھا، تبھی جب وہ صدقہ آباد کے اڈے پر رول رہی تھی، ٹکے ٹکے کے لوگوں کے ہاتھوں ذلیل ہو رہی تھی، اپنا آپ لٹوا کر مجھے پال رہی تھی، تبھی جب وہ جاوید کاردار کے ہاتھوں میں کھلونا بنی ہوئی تھی، تبھی جب وہ منظر عباس کے ہاتھوں پامال ہو رہی تھی، تبھی جب وہ اس شہر میں 4 لڑکوں سے بے حرمت ہو رہی تھی۔ صرف تمہاری وجہ سے، وہ کہتا جا رہا تھا، اور ہاشمی چپ چاپ اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ تم نے پوچھا تھا نا کہ آخری کون ہوگا، غازی نے کہا اور ساتھ ہی پستول کا ٹریگر دبایا۔ تم ہو آخری۔ اس سے پہلے کہ وہ گولی چلاتا، چوہان نے اپنا پستول کی کان پٹی سے لگا دیا۔ شاباش، تو تم نے اپنا آخری شکار ڈھونڈ لیا، چلو چلاؤ گولی، اس نے کہا، اور غازی نے ہاشمی کی طرف دیکھا۔ سوچ کیا رہے ہو، مار دو اسے، چوہان کہے جا رہا تھا۔ آخرکار اس نے غازی کو جرم کرتے ہوئے پکڑ لیا تھا۔ ٹھیک ہے، اگر تم اسے گولی نہیں مارو گے تو میں اسے مار دوں گا، اور تم اس کے قتل کے جرم میں جیل لے جاؤں گا۔ میں ایسا بڑی آسانی سے کر سکتا ہوں، چوہان نے کہا۔ گولی چلاؤ غازی، آج کھیل ختم کرتے ہیں، چوہان نے اپنے پستول کا روح ہاشمی کی طرف کرتے ہوئے کہا۔ آج نہیں، ابھی نہیں، چوہان کی طرف دیتے ہوئے غازی نے جست لگائی اور 3 منزلہ عمارت کے چھت سے نیچے کود گیا۔ چوہان حیران رہ گیا۔ وہ تو کبھی نہیں بھاگتا تھا، اس کے ساتھ پستول رکھو تو چپ چاپ ہاتھ کھڑے کر دیتا تھا، پھر آج وہ کیوں بھاگا؟ اسے تھانے لے کر جاؤ، ایک کانسٹیبل سے کہتے وہ غازی کے پیچھے کود گیا اور پورا 1 گھنٹہ مسلسل اس کا پیچھا کرنے کے بعد اسے غازی کی ٹانگ پر گولی مارتے اسے زندہ پکڑ لیا۔ اس کے دونوں ہاتھوں میں ہتکڑیاں لگاتے ہوئے اسے تھانے لے کر آیا اور سلاخوں کے پیچھے بند کر دیا۔ اپنی باقی کی ساری نیندیں اب یہیں سو کر گزارو گے تم، اس نے کوٹری کو تالا لگاتے ہوئے کہا تھا، اور غازی کی آنکھوں میں کوئی ڈر نہیں تھا، کوئی خوف نہیں تھا، بس انگارے تھے، دہکتے ہوئے گہرے انگارے۔ اس نے غازی کی گرفتاری انتہائی خفیہ رکھی تھی۔ نادر شاہ ہر ممکن کوشش کے باوجود غازی اور ہاشمی میں سے کسی ایک کو بھی بازیاب نہ کروا سکا۔ چوہان نے کئی بار غازی کے ہاتھ میں پستول دے کر ہاشمی کو گولی مارنے کے لیے کہا، لیکن بے سود۔ چوہان کے لیے اسے پھانسی کے پھندے تک پہنچانا مشکل نہیں تھا۔ وہ چاہتا تو بڑی آسانی سے ہاشمی کو گولی مار کر غازی کو پھانسی دلوا دیتا، لیکن کچھ تھا جو اسے کھٹک رہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ غازی نے اب تک جو کیا بدلے کے لیے کیا۔ وہ یہ بھی جانتا تھا کہ وہ ہاشمی کو گولی مارنا چاہتا ہے، لیکن مار نہیں رہا۔ کیوں؟ یہ سوال اس کے دماغ میں کلبلائے جا رہا تھا۔ کیا وجہ ہے؟ اور جو وجہ تھی وہ 1 ہفتے بعد خود اس کے آفس تک چلی ہے۔ سر، غازی کی ماں آئی ہے، کانسٹیبل نے آ کر بتایا تھا۔ کس کے ساتھ آئی ہے؟ اس نے پوچھا۔ ولی کے ساتھ، اس نے کہا۔ بیچو اندر۔ وہ پوری طرح اپنی فائلوں میں غرق تھا جب مریم اندر داخل ہوئی۔ بیٹھو بی بی، چوہان اس کی طرف دیکھے بغیر کہا تھا۔ وہ یوں ہی کھڑی تھی۔ میں نے کہا بیٹھ، ذرا غصے سے کہتے ہوئے چوہان اس کی طرف دیکھا تھا اور پلکیں جھپکانا بھول گیا۔ اپنی 16 سال پرانی محبت اب تک زبانی یاد تھی اسے۔ وہ وہاں سے اکیلی نہیں نکلی تھی، رحیم جارحان سے وہ بھی ہمیشہ کے لیے گھر چھوڑ آیا تھا۔ میر اعظم مرتضیٰ کے دیے ہوئے سارے عیش و آرام کو ٹھوکر مارا تھا، قسم کھا کر آیا تھا کہ زندگی میں کبھی رحیم جارحان واپس نہیں گا۔ کہاں کہاں نہیں ڈھونڈا تھا اس نے اسے، اور وہ کہیں نہیں ملی تھی۔ وہ دھیرے سے اپنی نشست سے کھڑا ہوا اس کے قریب آ گیا، کرسی کھینچی، اس کا بازو پکڑ کر کرسی پہ بٹھا دیا۔ سیاہ پڑتی ہوئی رنگت، لدرتے ہوئے ہون، اندر کو دنستی ہوئی آنکھیں اور کامتا ہوا وجود، وہ بس اس کو دیکھتا رہ گیا۔ کچھ لمحوں بعد اس نے اپنی میز پر پڑی ہوئی سینڈوچ کی پلیٹ میں سے ایک ٹکڑا توڑا اور اس کی طرف بڑھا دیا۔ عالی، اس کے لب ہلے تھے، اور ایس پی ماجن مرتضیٰ چوہان، وہ ٹکڑا ہاتھ میں لیے پھول پھول کر رو دیا۔ اسے آج بھی صرف عالی ہی یاد تھا۔ وہ اس رات پولیس اسٹیشن ہی رک گیا تھا، اس کے ساتھ صرف ایک ایس ایچ او اور 2 کانسٹیبل آن ڈیوٹی تھے۔ رات کے 11 بج رہے تھے جب اس نے غازی کو اپنے آفس میں بلایا۔ وہ ہتھکڑیوں سمیت اس کے سامنے آ کھڑا ہوا، بالکل خاموش، بالکل چپ۔ دسمبر کے آخری دن تھے، باہر گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش ہو رہی تھی۔ مجھے آج پتا چلا کہ تم نے ہاشمی کو میرے کہنے پر گولی کیوں نہیں ماری،
उसे इस गाड़ी की तरफ देते हुए कहा, क्योंकि तुम उसे अपनी माँ के सामने गोली मारना चाहते थे, है ना? उसने कहा। गाजी अभी कुछ ना बोला। वो अपनी कुर्सी से उठा और धीरे धीरे चलता हुआ अपने ऑफिस की खिड़की के पास जा खड़ा हुआ। बारिश के कतरे जोरों शोर से खिड़की के शीशे से टकरा थे। तुम कहती हो ना कि हाशमी तुम्हारी लिस्ट का आखिरी बंदा है। वो बोलना शुरू हुआ। तुम ऐसा इसलिए कहती हो क्योंकि तुम्हें सिर्फ वो सब याद है जो तुमने अपनी आंखों से देखा। तुम्हें सिर्फ जवेद कारदार याद था, मंजर अब्बास याद था, वो 4 लड़के याद थे, सादकाबाद बस अड्डे के वो सब चेहरे याद है जिन्होंने तुम्हारी माँ को रोल करा दिया। लेकिन उससे पहले जो कुछ हो चुका वो तुम्हें पता नहीं है। वो कहता जा रहा था, तुम्हारी लिस्ट में पहले नंबर पर वो शख्स होना चाहिए जिसने पैदा करने के बाद अपनी इंतहाई मासूम और हास बेटी को गांव की कच्ची गली में आवारा फिरने के लिए छोड़ दिया, जिसने कभी उसे जा बिछाकर बैठे हुए हवस के शिकारियों से बचाने की कोशिश नहीं की, जो कभी उसका साहिबान ना बना, जो उसे बेटी मारने से ही मुकर गया, जिसने उसे तनहा हाली हाथ एक अनजान शहर में ये सोचे बगैर भिजवा दिया कि वो आहर कैसे अपनी हिफाजत करेगी। गाजी चुपचाप उसकी बात सुन रहा था। और तुम्हारी लिस्ट में दूसरे नंबर पर वो औरत होनी चाहिए जिसे दुनिया उसकी माँ कहती है, जिसने अपनी जिंदगी संवारने के लिए अपनी बच्ची की जिंदगी दांव पर लगा दी, जिसने कभी प्यार से उसका माथा नहीं चूमा, कभी उसे गोद में नहीं उठाया, जो सिर्फ अपने ऐशो आराम की हाथों से कत्ल तक करवाने पर राजी हो गए। वो कहता जा रहा था, वो तुम्हारी लिस्ट का आखिरी बंदा हाशमी नहीं होना चाहिए बच्चे। तुम्हारी लिस्ट का आखिरी बंदा उस शख्स को होना चाहिए जिसने तुम्हारी माँ से मोहब्बत करने का दावा तो किया लेकिन उसे साबित ना कर सका, दुनिया के डराने से डर गया, जिसने तन का दुनिया का मुकाबला करने के बजाय डर कर तुम्हारी माँ को आंख में झोंक दिया। आपके गाजी की आंखें फैली थी। तुम्हारी लिस्ट का आखिरी शख्स मुझे होना चाहिए गाजी। महाजन के आंसू गिर रहे थे। मैंने आज 16 साल बाद देखा है उसे। आज मुझे पता चला कि जब मैं एसी की ठंडक में सो रहा होता था तो मेरी मोहब्बत तपती सड़कों पर दिखे खाली होती थी। आज उसे देखकर मुझे एहसास हुआ कि काश जो घर मैंने उसके जाने के बाद छोड़ा वो पहले छोड़ दिया होता। काश मैं उसे हवेली लेकर ही ना जाता। काश मुझसे मोहब्बत ही ना करता। वो मसलसल रो रहा था। काश मुझे पता होता कि सादकाबाद में थी। काश गाजी दाम बहुत उसे देख रहा था। कुछ देर बाद उसे अपने आंसू साफ किए और गाजी की तरफ मुड़ा। तुम उसे अपनी माँ के सामने गोली मार सकती हो, उसने कहा। मैं उसे बस ऐसे नहीं मार देना चाहता था एसपी, मैं पहले उसे सब कुछ बताना चाहता था। वो सब कुछ जो पिछले 16 सालों में मेरी माँ के साथ हुआ, वो सब कुछ जो मैंने अपनी आंखों से देखा। मैं उसे हर उस रात की कहानी सुनाना चाहता हूँ जब मेरी माँ किसी बंद दरवाजे के अंदर चीख रही होती और मैं उस दरवाजे के बाहर पड़ा उसकी चीखें सुन रहा होता। मैं उसे इन तमाम चीजों के बारे में बताना चाहता था जिन्हें खा खा कर उसे 16 साल गुजारे। गले सड़े फल, रोटियों के सूखे टुकड़े, हेराती खाना, टूटियों और नलकों का गर्म पानी। मैं उसे बताना चाहता था कि मेरी पागल और एब नॉर्मल माँ ने किस तरह हर रोज मट्टी होकर मुझे पाला। और आहर में मैं बाद उसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ कि उसे किसने हक दिया कि एक मासूम लड़की को यूं तहस नहस कर देने का? किसने? गाजी कहता चला गया, उसे पिछले 9 सालों में मुझे बहुत कुछ सिखाया। चाकूबाजी, गाड़ी दुराना, लड़ना, गोली चलाना। मैं बस वही गोली उसके सर में उतार देना चाहता हूँ। आंखें बंद करके अपना पूरा मैगजीन उस पर हाली कर देना चाहता हूँ और फिर आंखें खोलकर उसके खून में लत पर लाश को देखना भी नहीं चाहता। वो नम आंखों के साथ कहता जा रहा था। वो जनवरी का एक यस बस्ता दिन था जब वो हानपुर पुलिस स्टेशन चलाया। उसने शाहिद नजीर, उसकी बीवी सैमा शाहिद दोनों को अपने सामने तलब कर लिया। कितने बच्चे हैं तुम्हारे? उसने पूछा। 3, 2 बेटियां और 1 बेटा। शाहिद ने कहा। कितने एकड़ जमीन है तुम्हारे पास? उसने फिर पूछा। 7 एकड़। उसने कहा। आपसे तकरीबन 16 साल पहले तुमने एक पागल और मजदूर लड़की को सादकाबाद जाने वाली बस पर बिठाया था, याद है? उसके कहते शाहिद और सैमा ने दूसरे की तरफ देखा। वो कौन थी? उसने पूछा। शायद बोल ना सका। तुम दोनों मियाँ बीवी मेरी बात कान खोलकर सुना। वैसे तो तुम दोनों इस काबिल हो कि तुम्हें सरेआम गोली मार दी जाए। इस मासूम लड़की के साथ तुम दोनों ने जो सलूक किया मैं सब जानता हूँ और मैं चाहूँ तो आज तुम दोनों को मीडिया और ह्यूमन राइट्स वालों के सामने नंगा कर दूं, लेकिन कोई फायदा नहीं। उसके साथ जो कुछ हो चुका है ना वो बदला नहीं जा सकता। मैं तुम्हारे सामने एक निस्बतन आसान रास्ता रख रहा हूँ। अपनी जायदाद में से अपनी बेटी का जो हिस्सा दो, उसके हिस्से की जमीन उसके नाम कर दो और जल्द अज जल्द उसके कागजात लाकर मेरे हवाले कर दो, वरना तुम्हारे तीनों बच्चे तुम दोनों के हाथ तक जेल के चक्कर लगाते रह जाएंगे। वो कहता चला गया। और कहाँ है? शायद ने कुछ देर बाद पूछा। तुम जैसे बाप को ये तक पूछने का हक नहीं है। वो जहाँ भी है
अभी तक जिंदा है। माजन ने कहा। और 14 दिन बाद शाहिद नजीर ने मरियम के हिस्से की जमीन उसके नाम करके कागजात उसके हवाले कर दिया। उसे अब भी मरियम से कोई सरोकार नहीं था। अगर चंद एकड़ जमीन के बदले उसकी जिंदगी से दूर रहती तो उसे और क्या चाहिए था? ये बेटा और 2 बेटियां। उसका घराना तो मुकम्मल था। उस एक किनार के घर में मरियम की जगह ना पहले थी न आज थी। आज 16 साल बाद उस घर की दहलीज पर वापस आया था। सादिया उसे नीचे लॉन्च में मिल गई थी। तो तुम्हें 16 साल बाद घर की याद आ ही गई? उसको देखकर बड़े तन से मुस्कुराती है। नहीं, मुझे इस घर की याद आज भी नहीं आई। उसने कहा था। तो फिर क्या जबरदस्ती बेच दिए गए हो? उसने पूछा। हाँ शायद, जैसे 16 साल पहले तुम्हारी बेटी यहाँ से जबरदस्ती बेच दी गई थी। उसने कहते ही सादिया के चेहरे का रंग उड़ गया। कहाँ है वो? उसने पूछा। मेरे पास। माजन धीरे से मुस्कुराया था। और मैं तुम्हें वही बात कहने आया हूँ जो 16 साल पहले की थी। मैं उसे शादी करने लगा हूँ, उसके बाद उसे मीडिया के सामने लेकर आऊंगा। तुम्हारी संगदिली और सफाकी की दास्तान पूरे शहर को सुनाऊंगा। फिर देखूंगा तुम उस बार MPS कैसे बनोगी। वो कहता चला गया था। तुम ऐसा नहीं कर सकते। सादिया का रंग फाक हो गया था। क्यों? आज मैं ASP माजन मुर्तजा चौहान हूँ। आज मैं जो चाहूँ कर सकता हूँ, उसने कहा। सादिया बोल ना सकी। 16 साल पहले तुमने मेरे सामने 2 ऑप्शन रखे थे। आज मैं तुम्हारे आगे 2 ऑप्शंस रख रहा हूँ। 50 करोड़ रुपया मरियम के अकाउंट में और बहावलपुर में एक घर, बिल्कुल इस घर जैसा, या फिर तुम्हारी बर्बादी। माजा ने कहा। उस बात की क्या गारंटी है कि उसके बाद तुम मुझे कभी भी उसके नाम से ब्लैकमेल नहीं करोगे? सादिया ने कहा। याद करो तुमने मुझे मरियम की क्या गारंटी दी थी जब उसे जबरदस्ती हानपुर वापस भेज दिया था? माजा ने कहा। सादिया चुप रह गई। तुम्हारे पास 2 दिन है, वो कहते हुए खड़ा हो गया। सुनो, मेरे बेटे को किसने कत्ल किया? उसने पूछा था। एक कातिल को यह पूछने का कोई हक नहीं है, वह कहते हुए वापस मुड़ गया था। और शाहिद की तरह सादिया को भी मरियम से कोई सरोकार नहीं था। उसे आज भी अपनी इज्जत, अपना मर्तबा और अपनी साख प्यार थी। मरियम की उसकी जिंदगी से दूर रहने के लिए 50 करोड़ कोई ज्यादा रकम नहीं थी। उसे 2 दिन के अंदर उसकी दोनों डिमांड्स पूरी कर दी। गहरा नीला आसमान शफकी की तारों से शुरू हो रहा था जब वह गाजी और हाशमी को पुलिस कस्टडी में लिए उसके घर पहुंचा। नादर शाह ने मरियम के देखभाल के लिए एक और उसके पास भेज दी थी। उसने इशारे से वहां से जाने के लिए कहा। वह सर झुकाकर बाहर निकल गई। मरियम शायद अंदर आई थी। दोनों को अंदर लिया। मरियम शायद अंदर थी। दोनों को अंदर लिया। उसने SHO से कहा। वो सारे हिलाकर दोनों को अंदर लिया। 2 कांस्टेबल घर के दरवाजे पर छोड़ दो और बाकी फोर्स लेकर थाने वापस चले जाओ। उसने SHO को हुक्म दिया। वो 2 सिपाही वहां पर तैनात करके वापस चला गया। जो अपनी माँ को लेकर आ। चौहान ने उसकी हथकड़ी खोलते हुए कहा था। वो एक नजर हाशमी की तरफ देखता हुआ अंदर चला गया। अली हाशमी सर झुकावे सिंध के वस्त में खड़ा था। कुछ देर बाद गाजी मरियम को ले आया। वो गाजी का सहारा लेकर चल रही थी। हाशमी बस फटी फटी नजर से उसको देखता रह गया था। वो क्या से क्या बन गए। लो, अपनी माँ का बदला ले लो। चौहान ने अपना रिवॉल्वर गाजी की तरफ उठा दिया। काश मैं उसे बता सकता तुम उसके मुजरम हुआ। गाजी ने वो रिवॉल्वर हाशमी की तरफ किया था। मैं अपनी माँ को कई साल लोगों के हाथों से खिलौना बनते हुए देखा है, कानून के रखवालों के कदमों में रुलते देखा है, सियासी लोगों के हाथों इस्तेमाल होते देखा है, लेकिन मैंने उसे कभी अपनी इस हालत पर रोते नहीं देखा, कभी खुदा से शिकवा करते नहीं देखा, क्योंकि उसे आता ही नहीं है। उसे अपने नसीब पर रोना आता ही नहीं है। उसे अपने अल्लाह से शिकवा करना आता ही नहीं है। उसे पता ही नहीं है कि उसके साथ क्या हुआ। उसे पता ही नहीं है वो किससे अपना कसूर पूछे। गाजी की आंखें भीग गई थी और मुझे पूरा यकीन है कि उसे तो ठीक से ये भी नहीं पता कि मैं कौन हूँ। वो रो रहा था। तुम्हें कोई हक नहीं था एक ऐसी लड़की को अपने नफ्सियाती हवाजात के लिए इस्तेमाल करने का जिसे ठीक से अपना नाम लेना भी नहीं आता। उसे नफरत से कहते हुए ट्रैगर दबाया था, लेकिन उसके पहले में खड़ी उसकी माँ ने जोर से उसका बाजू खींचा। वो नफी में गर्दन हिलाकर उसे गोली चलाने से मना कर थी। अपनी उंगलियों के इशारे से न जाने उसे क्या समझाने की कोशिश कर थी। वह हैरानी से उसे देखता रह गया था। आली उसे पहचान गया थी। लड़खड़ा कर चलते हुए वो हाशमी के पास आए थे और फिर उसे देखकर जोर से मुस्कुराए। अपने दोनों हाथ उसके चेहरे पर फेरते हुए उसके गाल चुमे, उसके सीने पर अपना सर रखकर खड़ी होगी। आली, ये उसकी मोहब्बत थी। वह मोहब्बत जो अली हाशमी ने उसे सिखाई थी। वो आज तक नहीं बोली थी। कुछ याद नहीं था, न अपनी माँ, न अपना बाप, न अपना बेटा, न माजन, कुछ भी। अगर कुछ याद था तो वह अली था, जो उसे प्यार करता था, उसे नवाले बनाकर खिलाता था, उसका मुंह हाथ दिलवाता था, उसे तोहफे देता था, उसे बाप बनाता था, उसे अपनी रानी कहता था। हाशमी के लिए चाहे वह एक खिलौना ही से,
چاہے ایک ٹائم پاس سے، چاہے فارغ وقت کا ایک شغل سے، لیکن مریم کے لیے اس کی کل کائنات تھا، اس کا عالی تھا۔ ہمیشہ کے لیے غازی روتے ہوئے اپنے گھٹنوں پر گر گیا۔ ریوالور کب اس کے ہاتھ سے چھوٹ چکا تھا۔ کون کہتا کہ میری ماں پاگل ہے؟ وہ روتا چلا گیا۔ اسے کیا نہیں آتا؟ اسے تو سب آتا ہے۔ اسے تو محبت کرنا بھی آتا ہے، اسے محبت کو ہمیشہ یاد رکھنا بھی آتا ہے، اور اس محبت کو معاف کرنا بھی آتا ہے۔ چوہان چپ چاپ نم آنکھوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ ہاشمی بول بھی نہ سکا، بس اسے دھیرے سے اپنا سا مریم کے سر پر آ دیا تھا۔ یہ تو اس قابل تھی کہ تم اسے ہمیشہ اپنے دل میں رہتے، کمینے انسان، ہمیشہ اس کے آگے ڈال بن کر کھڑے رہتے، لیکن تم نے اسے ڈول کرا دیا۔ اسے روتا دیکھ کر مریم کے پاس آئی اور اسے اپنے دوپٹے سے اس کے آنسو صاف کرنے لگی۔ وہ نفی میں سر لا کر اسے رونے سے منع کر دی۔ اپنی ماں کو لے کر یہاں سے چلے جاؤ، باہر گاڑی میں 2 ایکڑ زمین کے کاغذات پڑے ہوئے ہیں جو تمہاری ماں کے نام ہے۔ اس کے اکاؤنٹ میں 50 کروڑ ٹرانسفر ہو چکا ہے۔ بہاولپور چلے جانا، وہاں تمہارے لیے ایک گھر کا بندوبست بھی ہو چکا ہے۔ چوہان اپنی گاڑی کی چابی اس کی طرف اچھالتے ہوئے بولا، جاؤ اور جا کر اپنی ماں کے ساتھ ایک عزت پڑی ہوئی زندگی گزارو۔ وہ اپنا ریوالور اٹھاتے ہوئے بولا۔ غازی ایک نظر ہاشمی کے دیتے ہوئے مریم کو لے کر وہاں سے چلا گیا تھا۔ ایس پی ماجد مرتضیٰ چوہان کی ایک اور جیت، میر سمران مرتضیٰ کا قاتل پکڑا گیا۔ اگلی صبح تمام خبروں کی فرنٹ لائن خبر یہ تھی، مجرم علی ہاشمی نے اپنے تمام سابقہ جرائم قبول کر لیے، اس پر قتل کا مقدمہ عائد۔ تمام نیوز چینل پر یہ چرچا تھی۔ علی ہاشمی کو جوڈیشل کسٹڈی میں دینے کے بعد ایس پی ماجد چوہان مرتضیٰ چوہان نے ایک بہت بڑی پریس کانفرنس رکھی۔ ہر نیوز چینل پر اس کی کانفرنس لائیو دکھائی دی گئی تھی۔ ہر خبری رپورٹر اور صحافی وہاں موجود تھا۔ میں نے یہ پریس کانفرنس اس لیے نہیں بلوائی کہ میں آپ کو علی ہاشمی کے تمام سابقہ جرائم کا قصہ سنا سکوں۔ وہ ایک قاتل ہے اور میں تمام جرائم قبول کر چکا۔ وہ بہت جلد وہ پھانسی کے پھندے پر ہوگا۔ میرا مقصد صرف آپ کو اصل حقائق سے آگاہ کرنا ہے۔ بعض اوقات بظاہر بے قصور نظر آتے ہوئے لوگ ہی سب سے بڑے مجرم ہوتے ہیں۔ میں سریعام کہتا ہوں کہ ہاشمی نے جن لوگوں کو قتل کیا وہ خود کوئی دودھ کے دلے ہوئے نہیں تھے۔ جوید کاردار، منظر باز، سمران مرتضیٰ، یہ سب مجرم تھے۔ وہ ایک ایک کر کے سب کچھ کہتا چلا گیا۔ مریم کی پوری زندگی اس نے میڈیا کے سامنے رکھ دی، کیا شاہد، کیا سائمہ، کیا میر آصف اور کیا سعدیہ، کسی کو بھی نہ بخشا۔ ہم اپنے ووٹ سے ایک ایسے شخص کو چنتے ہیں جس کے دل میں رتی برابر عوام کی خیر خواہی کا جذبہ موجود ہو، جو لوگوں کی بیٹیوں کو چاہے اپنی بیٹیاں نہ سمجھے لیکن کم سے کم بیٹیاں ضرور سمجھے، جو کسی کی روتی ہوئی بیٹی کے دکھ کا مداوع چاہے نہ بھی کرے لیکن اس کے دکھ پر دل سے شریک ضرور ہو، جو کم سے کم اپنے بیٹے کو عورت کی عزت کرنا ضرور سکھا دے۔ کیا فائدہ ایک ایسے شخص کو ووٹ دینے کا جو اپنی اولاد کو سڑک کنارے بیٹھی لڑکی کو مفت کا مال سمجھنے سے نہ رو سکے؟ کیا فائدہ ایک ایسی عورت کو ووٹ دینے کا جس کے دل میں اپنی بیٹی کے لیے بھی رحم کی رمق نہ ہو؟ وہ عورت آپ کی بہو بیٹیوں کی کیا حفاظت کرے گی جس کی اپنی بیٹی پورے 16 سال سڑکوں پر تماشا بنتی رہی؟ وہ کہتا چلا گیا، سارا اگلا پچھلا کچا چٹھا کھول کر آ دیا۔ ہیومن رائٹس والے تمام ادارے اور این جی اوز شاہد اور سعدیہ کے پیچھے پڑ گئے۔ پارٹی نے سعدیہ مرتضیٰ کے لائسنس بھی کینسل کر دیا اور میر آصف مرتضیٰ پورے 15 سال بعد اپنی آبائی سیٹ پر الیکشن ہار گیا۔ ان دونوں میاں بیوی کی ساری عزت اور شہرت ہاتھ میں مل گئی۔ تم نے گارنٹی دی تھی گھٹیا انسان، سعدیہ اس پر چڑھ دوڑی تھی۔ میں نے نہیں دی تھی، وہ بس مسکرا دیا تھا۔ بہت خوب چوہان، کم سے کم باپ کو تو بخش دیتے۔ وہ ایکٹر بھی ڈی آئی جی کے سامنے تھا۔ باپ نے کون سا عمر بھر کسی کو بخشا تھا؟ اس نے کہا۔ اب کہاں جانا ہے؟ انہوں نے پوچھا۔ بہاولپور، وہ بولا۔ وہاں کون ہے؟ انہوں نے مسکرا کر پوچھا۔ اب انہیں کیا بتاتا، وہاں تو اس کی پوری زندگی موجود ہے۔